अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, एक बार फिर बराह रास्त, जी हाँ, आज बराह रास्त सिलसिला लेकर हाजिर हैं। 2 रिकॉर्डेड सिलसिले हुए, मेरा बैरून मुल्क सफ़र भी था, लेकिन हमने ये याद रहे कि हमारे जो सिलसिले रिकॉर्डेड होते हैं वो रिकॉर्डेड ज़रूर होते हैं मगर वो नए सिलसिले होते हैं। ऐसा नहीं हम किसी सिलसिले को रिपीट करते हैं। आप देख रहे होंगे कि हर सिलसिले में नई टीम होती है, नए मुकाबले होते हैं, लेकिन आज हम बराह रास्त हैं, हम आपके साथ हैं इंशाअल्लाह। आपकी कॉल्स भी लेंगे, आपके मैसेजेस भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, और आपसे आज ऑनलाइन सवाल भी करेंगे। स्क्रीन पर आपको दावत इस्लामी के बहुत ही खूबसूरत हमारी मजलिस, जो मजलिस IT है, ज़हनी आजमाइश की उन्होंने एप्लीकेशन बनाई हुई है। अगर अभी तक आपने वो एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं की तो डाउनलोड कर लें। तमाम किस्म के मोबाइल फ़ोन जो स्मार्टफोन हैं उनके अंदर ये फ्री डाउनलोड ऑप्शन मौजूद है, ज़हनी आजमाइश क्विज़ एप्लीकेशन। और आज का सवाल क्विज़ एप्लीकेशन पर जारी कर दिया गया होगा, जल्दी जाइए उसका जवाब दीजिए। सिलसिले के आखिर में इंशाअल्लाह सही जवाब देने वालों को इंशाअल्लाह हम उनके नाम अनाउंस करेंगे। यहाँ मौजूद जो इस्लामी भाई हैं इंशाअल्लाह उनसे भी सवाल करेंगे। आज कौन सी 2 टीमें हैं, उन दोनों टीमों को बुलाते हैं और अपने सिलसिले को लेकर आगे चलते हैं। दोनों टीमों से गुजारिश है अपनी अपनी जगह पर तशरीफ़ लें। खानपुर और डेरा गाजी खान, दोनों तरफ के इस्लाम में तशरीफ़ लें। ज़हनी आजमाइश सीजन 11 का आज 11वां सिलसिला है। 10 सिलसिले हो गए हैं जनाब, 10 टीमें अगले राउंड के लिए पहुंच चुकी हैं। याद रहे अगले राउंड में 16 टीमों ने जाना है, 6 टीमें अभी बाकी हैं जिन्होंने अगले राउंड में जाना है, और जब 16 हो जाएंगी तो फिर उसके बाद नॉकआउट राउंड शुरू हो जाएंगे, यानी प्री क्वार्टर फाइनल होंगे। 16 टीमें आपस में मुकाबला करेंगी और उसमें 8 वापस चली जाएंगी, 8 क्वार्टर फाइनल के लिए आगे चली जाएंगी। 8 टीमें जब आपस में मुकाबला करेंगी तो 4 सेमीफाइनल के लिए आगे चली जाएंगी, और फिर 4 में से जब ये आपस में मुकाबला करेंगे तो 2 टीमें फाइनल में पहुंचेंगी। और फिर देखना होगा सीजन 11 ज़हनी आजमाइश का फाइनल इस बार किस टीम ने जीतना है। यानी अगर किसी भी टीम को फाइनल जीतना है तो गालिबन उसे 5 मुकाबले जीतने होंगे। आज पहली सीढ़ी है, देखते हैं खानपुर या डेरा गाजी खान। वैसे तो दोनों ही यूं समझिए कि जनूबी पंजाब की टीमें हैं, और इस बार जनूबी पंजाब की टीमों का परफॉर्मेंस बड़ी अच्छी जा रही है, टीमें आगे जा रही हैं, और इन दोनों में से कोई एक तो ज़रूर आगे जाएगी, एक कौन सी पीछे रहेगी ये वक्त बताएगा। आइए दोनों तरफ के इस्लामी भाइयों से तारुफ हासिल करते हैं। खानपुर के इस्लामी भाई अपना नाम भी बताएंगे, करते क्या हैं ये भी बताएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद रफ़ीक है और मैं मरकज़ी जामियातुल मदीना खानपुर के दर्जा खामिसा का तालिब इल्म हूँ। माशाल्लाह, दर्जा खामिसा के तालिब। दूसरे भाई? मेरा नाम मोहम्मद सकलैन अत्तारी है और मैं जामियातुल मदीना समासट्टा के दर्जा खामिसा में पढ़ता हूँ। चलें जनाब, समासट्टा से भी आए हैं इस्लामी भाई। तीसरे भाई? मेरा नाम मोहम्मद मुरीद हुसैन अत्तारी है, मैं जामियातुल मदीना फैज़ान मदीना समासट्टा का दर्जा सालसा का तालिब इल्म। चलें जनाब, तीनों जामियातुल मदीना के तालिब इल्म हैं। यहाँ तक पहुँचे हैं तो कैसे पहुँचे हैं, इनका ऑडिशन हुआ तो कैसा हुआ, आइए कुछ झलकियाँ आपको दिखाते हैं। जो इल्म से हो मुत्तसिफ बुलंदियों से जा मिले, जो इल्म से हो मुत्तसिफ बुलंदियों से जा मिले, उठा कलम दवात चल दे रास्ताए इल्म में, उठा कलम दवात चल दे रास्ताए इल्म में। ज़हनी आजमाइश की टीम फैज़ान मदीना खानपुर में आई हुई है। कसीर इस्लामी भाई हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं जो इस ज़हनी आजमाइश के ऑडिशन देने के लिए आए हैं। नबी पाक की उन शहजादी का नाम बताएं जिन्हें खातून जन्नत कहा जाए। हज़रत फ़ातिमा। इनके 2 शहजादों के नाम बताएं। हज़रत हसन, हज़रत इमाम हुसैन। हसन और हुसैन को लफ्ज़ को मिलाकर भी कुछ कहा जाता है ना, हसनैन। हसनैन। कलाम कौन सा याद है आपको?
وہ سوئے لگازار پھرتے ہیں۔ مرید حسین اتاری۔ بچے کی اذان یا اذان نماز کے علاوہ کوئی اذان دی جائے تو اس کا جواب دیا جائے گا؟ اذان نماز کے علاوہ دیگر اذانوں کا جواب بھی دیا جائے گا، مثلا بچے کی ولادت کے بعد کے اذان کا بھی جواب دیا جائے گا۔ سب سے افضل پہاڑ کون سا ہے؟ طور پہاڑ۔ میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں۔ تیری ہی جانب پر اٹھتی ہے ہر آسی کی نظر، ایک جانے بے خطا پہ دو جہاں کا بار ہے۔ کہ نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو، جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا آنے دیے، دو یا ڈبو دو۔ اب تو تمہاری جانب کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دی۔ اس کا مقطع سنائیں۔ ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم، جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے۔ جناب خانپور کے اسلامی بھائی ہم تک پہنچے تو کیسے پہنچے آپ نے دیکھا، چلتے ہیں ڈیرہ غازی خان کے اسلامی بھائیوں کے پاس۔ قریب ہی ہیں، کتنا دور ہے خانپور سے ڈیرہ غازی خان؟ تقریباً تھوڑا سا سفر ہے، اتنا زیادہ سفر نہیں ہے۔ کتنا سفر ہے؟ تقریباً 2 گھنٹے کا سفر ہے۔ اچھا جناب، مل کے ہی آئے ہوں گے پھر تو لگتا ہے راستے میں بھی۔ چلیں باری باری اپنا نام بتائیے۔ جی میرا نام عبد المجید ہے، میں درجہ اولا میں پڑھتا ہوں ڈیرہ غازی خان کے جامعۃ المدینہ میں۔ درجہ اولا میں پڑھتے ہیں۔ جی دوسرے بھائی؟ محمد فیاض اتاری، جامعۃ المدینہ فیضان سخی سرور درجہ خامسہ میں پڑھتا ہوں۔ درجہ خامسہ فیضان سخی سرور سے، واہ بھائی۔ اگلے بھائی؟ محمد کمران رضا اتاری، ڈیرہ غازی خان درجہ مشتاق اتار۔ چلیں جناب، ڈیرہ غازی خان کے اسلامی بھائی یہاں تک پہنچے ہیں، کیسے پہنچے ہیں آئیے ان کے مناظر بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ جی تو اس وقت ہم موجود ہیں ڈیرہ غازی خان شہر میں، جس میں پہلی دفعہ ذہنی آزمائش کا آڈیشن ہونے جا رہا ہے۔ بلندیوں سے جا ملے جو علم سے ہو متصف، بلندیوں سے جا ملے قلم دوات چل۔ ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو، جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیا۔ یہ بتائیے حضرت ابو امامہ باہری سے کتنی حدیثیں مروی ہیں؟ 250۔ 250۔ تیری ہی جانب پڑتی ہے ہر آسی کی نظر، ایک بے خطا جان پر دو جہاں کا بہر، ایک جان بے خطا پر دو جہاں کا بہر۔ اس کا مقطع سنائیں۔ گونج گونج اٹھے ہیں نغمات رضا سے پوچھتا، کیوں نہ ہو کس پھول کی مدحت میں وامن کار ہے۔ جو علم سے ہو متصف، بلندیوں سے جا ملے جو علم سے ہو متصف، بلندیوں سے جا ملے قلم دوات چل دے راستائے علم میں، اٹھا قلم دوات چل دے راستائے علم میں۔ جناب دونوں ٹیموں کا آڈیشن بھی آپ نے دیکھ لیا، اب چلتے ہیں جو ایپلیکیشن پر آپ سے براہ راست سوال کیا گیا ہے، رکوع نماز کے ڈیش میں سے ہے، اب اس کو فل کرنا ہے، آپ نے اس کو پر کرنا ہے۔ 4 آپشن آپ کو ایپلیکیشن پر آ رہے ہوں گے، واجبات میں سے ہے، سنتیں، فرائض یا شرائط۔ رکوع کیا ہے نماز کی، یہ آپ نے ان 4 میں سے ایک آپشن کلک کرنا ہے۔ ذہنی آزمائش ایپلیکیشن پر جائیے، ذہنی آزمائش ایپلیکیشن پر جائیے اور وہاں جا کر ان 4 میں سے کسی آپشن پر کلک کر دیجئے۔ اپنی آئی ڈی کا نمبر سیو کر لیجئے گا تاکہ سلسلے کے آخر میں آپ کو پتہ چل سکے آج انعام لینے والے کون ہیں۔ آج کا سلسلہ کن کن سیگمنٹس پر مشتمل ہوگا یہ بھی آپ کو بتائیں گے، مگر چلتے ہیں جو کل آپ نے سلسلہ دیکھا تھا اس کا نتیجہ کیا نکلا، اس کا بیک اپ کیا ہے، آئیے وہ بتاتے ہیں۔ ذہنی آزمائش کا سلسلہ لے کر حاضر ہیں۔ آج ایک بار پھر 2 ٹیمیں ہمارے درمیان ہیں اور آج ٹیمیں ایک تو آئی ہے مان صحرا سے اور دوسری ٹیم آئی ہے داتا صاحب کے، داتا حضور کے شہر لاہور سے۔ منافق کون سی 5 صورتیں یاد نہیں کر سکتے؟ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
मुनाफिक सूरह हूद, सूरह बराअत, सूरह नबा, सूरह दुखान और सूरह यासीन नहीं याद कर सकता। सूरह हूद, सूरह बरात, सूरह यासीन, सूरह दुखान और सूरह नबा को याद नहीं कर सकता। जवाब दुरुस्त दे दिया है। उनकी जबीने नूर पर जुल्फ सिया बिखर गई। जमा है एक वक्त में जिद्दे सुबह शाम दो। जमा है एक वक्त में जिदे सुबह शाम दो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जिसका खाइए उसका गाइए। इसका माना यह है कि फ़ायदेमंद आदमी की तारीफ करना, और इसका जुमला यह है कि हम दावत इस्लामी का खाते हैं और इसी का गाते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। 30 नंबर है लाहौर वालों के, 29 नंबर है मानसेरा वालों के। 2 नंबर का फर्क है, कभी भी खत्म हो सकता है। आइए शुरू करते हैं सेगमेंट जिसका नाम है तहरीर कीजिए। के रास्ते देख ले जिस रोशनी में हम जिना के रास्ते। हाजी मुश्ताक रहमतुल्लाह तआला का मज़ार सहरा मदीना मुल्तान में है। सही। शबे मेराज 27 शाबान को होती है। सही। सियासित्ता फिक की 6 मुस्तनद किताबों को कहते हैं। गलत। फरिश्तों के सरदार हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम हैं। सही। कसीदा बुर्दा शरीफ इमाम बुसेरी ने लिखा है। सही। जनाब पहले 2 सवाल में आप गलतियां कर गए। जनाब शबे मेराज 27 शाबान नहीं 27 रजब को होती है। अब बारी आखिरी है। लाहौर के इस्लामी भाई ज़ैनुल आबिदीन मौलाना हामिद रजा खान आला हजरत के साहबजादे हैं। सही। जन्नतुल माला ताइफ का मशहूर कब्रिस्तान नहीं है। सही। नमाज में रुकू करना वाजिब है। गलत। अबू हनीफा इमाम आजम की कुल्लियत नहीं है। गलत। 10 शवाल मुकर्रम को ईद उल फित्र होती है। गलत। जनाब 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। बेहतरीन तैयारी के साथ लाहौर की टीम आगे बढ़ गई है, मगर मानसेरा वालों ने भी जबरदस्त मुकाबला किया। मौका मिलेगा, दिल छोटा ना करें, दोनों टीमें आगे आ जाएं। जी नाजरीन, आपने देखा कि लाहौर वाले आगे बढ़ गए हैं, मानसेरा वाले कुछ नंबरों से पीछे रहे हैं, मगर बारी मानसेरा वालों को भी मिलेगी। आज डेरा गाजी खान या खानपुर, किसने आगे जाना है? वैसे खानपुर का खोया बड़ा मशहूर है, तो हमें तो उम्मीद थी शायद आप लेकर आते हमारे लिए। अच्छा बापू, खोया थोड़ी है, ये तो कुरानदाजी है। जी कुरानदाजी भी करेंगे इंशाल्लाह। और नहीं, वैसे मैं मीठा कम खाता हूँ। मैं सिर्फ बता रहा था कि खानपुर में बहुत मशहूर इसकी डिश है और इनका बड़ा दुनिया भर में उसका नाम है खानपुर के खोए का। अच्छा अब नाजरीन, मैं आपको एक और अहम ऐलान आज करना चाहता हूँ। और ये बड़ी कॉलें आती रहीं, बड़े मैसेजेस भी आते रहे कि जनाब ज़हनी आजमाइश सिलसिले का टाइम जल्दी किया जाए। तो कहते हैं ना, नाजरीन की भरपूर फरमाइश पर हमारी मजलिस ने अब ये तय किया है कि ज़हनी आजमाइश पीर, मंगल और बुध इंशाअल्लाह रात 9 बजे बराह रास्त हुआ करेगा। और कल भी 9 बजे होगा, परसों भी 9 बजे होगा। अलबत्ता जुमेरात को चूँकि हफ्तावार इज्तिमा होता है, तो उसमें जुमेरात इज्तिमा के बाद तकरीबन 9:45 बजे 9:45 पे लाइव होगा। लेकिन पीर मंगल बुध एटलीस्ट ये अब 9 बजे इंशाल्लाह होगा। आज भी अब 9 बजे कर सकते थे, मगर हमने इसलिए नहीं किया कि हमने पहले ऐलान नहीं किया था। तो कल से इंशाल्लाह ज़हनी आजमाइश की पैगाम नोट भी कीजिए, आगे भी फॉरवर्ड कीजिए, ताकि 9 बजे से ही आप हमारे साथ शामिल हो जाएँ। नाज़रीन, आपसे भी एक सवाल हम करके गए थे, बेशक वो रिकॉर्डेड सिलसिला था, लेकिन उसका जवाब भी आपको देंगे और उसमें से इंशाल्लाह कुरानदाजी भी करेंगे। सवाल क्या था, जवाब क्या था, नाम किसका निकलता है? आइए चलते हैं शफीक भाई के पास। सवाल ये था कि वो कौन से वाहिद साहबी रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है कि जिनका नाम कुरान मजीद में आया। तो सही जवाब है हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रदी अल्लाह ताला अन्हु। बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दिए, उनमें से चंद के नाम पढ़ के सुना देता हूँ। बिनते सलीम कराची से, बिनते फ़ारूक डेरा गाजी खान से, बिनते सरवर अत्तारिया सरगोदा, बिनते फ़ज़ल लियाकतपुर, उम्मे हानी कश्मीर, बिनते अब्दुर्रज़ाक झंग, बिनते फ़िदा हुसैन लाहौर, मुआविया रज़ा अत्तारी सियालकोट, बिनते आमिर कराची, बिनते अब्दुर्रहमान बोरेवाला, बिनते मोहम्मद शरीफ अत्तारिया पन्नू आकिल, बिनते नियाज़ अहमद रहीम यार खान, मोहम्मद फ़ैसल अत्तारी फैसलाबाद, बिनते नदीम अत्तारिया गुजरावाला, बिनते इब्राहीम हैदराबाद, वकास अहमद टेक्सला, ज़ैनुल आबिदीन रावलपिंडी, मोहम्मद दानिश वाकैंड, बिनते जुल्फ़िकार अत्तारिया मुल्तान और बिनते गुल मोहम्मद कामों की। अब देखते हैं कि किन का नाम निकलता है। तोहफ़ा जा रहा है आज अब्दुल हबीब भाई, पन्नू आकिल तोहफ़ा जा रहा है और बिनते मोहम्मद शरीफ अत्तारी। आप अपने महरम के ज़रिए हमसे रब्ता कीजिए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आप तक तोहफ़ा पहुँचाया जाएगा। जनाब
اپنا رابطہ اور ایڈریس بھجوا دیجئے گا تو انشاءاللہ آپ تک یہ تحفہ پہنچ جائے گا. آئیے ناظرین آپ کو بتاتے ہیں آج کا سلسلہ کس طرح چلے گا, سیگمنٹس کون کون سے ہیں. جی علم نور ہے عشق کے بول, زبان و بیان تعارف قرآن, تحریر کیجئے سفر ہے مگر اکیلے. آئیے شروع کرتے ہیں پہلا سیگمنٹ جس کا نام ہے علم نور ہے. جناب دونوں طرف کی ٹیموں سے 5-5 سوال ہوں گے, ہر سوال کے جواب کے لیے 25 سیکنڈ ہوں گے. مشورہ کیجئے گا, غلطی نہ ہو اس کا خیال رکھیے گا. غلط جواب دینے کی صورت میں کوئی نمبر نہیں ملے گا. خانپور والوں سے پہلا سوال کریں گے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا لقب کیا ہے؟ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا ایک لقب کلمۃ اللہ ہے, کیونکہ آپ کی پیدائش کلمہ کن سے ہوئی. اور آپ کا ایک لقب روح اللہ بھی ہے, کیونکہ آپ روح الامین حضرت جبریل امین علیہ السلام کی پھونک سے پیدا کیے گئے. یا اس وجہ سے آپ کو روح اللہ لقب ہے کہ آپ مردہ دلوں کو روح ایمانی بخشا کرتے تھے, اس لیے آپ کو روح اللہ کا لقب عطا. کیا بات ہے, سبحان اللہ. کلمت اللہ بھی لقب ہے, روح اللہ بھی لقب ہے. جواب درست دے دیا ہے. اب باری ڈیرہ غازی خان والوں کی ہے. کسی عالم کی غیبت کرنے کا کیا انجام ہے؟ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو کسی عالم کی غیبت کرتا ہے تو وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اللہ تعالیٰ اس کی پیشانی پہ لکھ دے گا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہے. قیامت کے روز اس کے چہرے پر لکھا ہوگا یہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہے. غیبت ویسے ہی بڑا گناہ ہے, مگر کسی عالم دین کی غیبت کرنا یہ اور بڑی برائی ہے. جواب درست دے دیا ہے. المسجد حصن حسین من الشیطان, اس کا ترجمہ بتائیں. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ مسجد شیطان سے بچنے کے لیے ایک مضبوط قلعہ ہے. مسجد شیطان سے بچنے کے لیے ایک مضبوط قلعہ ہے. جواب درست دے دیا ہے. کلم الناس علی قدر عقولہم کا ترجمہ سنائیے. کلم الناس علی قدر عقولہم, اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کی عقلوں کے مطابق ان سے کلام کرو. لوگوں سے ان کی عقلوں کے مطابق کلام کرنا چاہیے. جواب درست دے دیا ہے. جناب سوال ہے خانپور والوں سے, نماز میں دونوں طرف سلام پھیرتے وقت السلام علیکم میں سے کون سا لفظ کہنا واجب ہے اور کون سا سنت ہے؟ دیکھے ہم شفا کے راستے صاف اور شفا. دونوں طرف نماز کے اندر سلام پھیرتے وقت السلام علیکم میں سے لفظ السلام کہنا یہ واجب ہے, اور علیکم کہنا جو ہے یہ سنت ہے, واجب نہیں ہے. جی دونوں طرف سلام پھیرتے وقت لفظ السلام یہ دونوں بار واجب ہے, جبکہ لفظ علیکم واجب نہیں بلکہ سنت ہے. جواب درست دے دیا ہے. بسم اللہ کہہ کر وضو کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ جو بندہ بسم اللہ کہہ کر وضو کرتا ہے تو اس کے سر سے لے کر پاؤں تک سارا جسم اس کا پاک ہو جاتا ہے, اور جو بسم اللہ کہہ کر وضو نہیں کرتا تو اس کا وہی جسم, اس کے وہی اعضاء پاک ہوتے ہیں جن کو وہ دھوتا ہے. جی پورا جسم پاک ہو جاتا ہے اگر کوئی شخص بسم اللہ کہہ کر وضو کرے. البتہ ایسا نہیں ہے کہ کسی پر غسل فرض ہے تو وہ بسم اللہ کہہ کر وضو کر لے تو وہ پاک ہو جائے گا. یہ اور طرح کی پاکی ہے کہ جس میں برکت پورے جسم کو مل جائے گی, تو بسم اللہ شریف پڑھ کر وضو کرنا چاہیے. جواب درست دے دیا ہے. خانپور والوں سے سوال ہے, بازار میں اللہ کا ذکر کرنے کی کیا فضیلت ہے؟ روایت میں آتا ہے کہ جو بازار میں اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی بازار والوں کی تعداد کے برابر اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے. اس کی ایک اور فضیلت میرے پاس لکھی ہوئی ہے, اور آپ نے
میں نے آپ سے سوال یہ کیا تھا کہ بازار میں ذکر کرنے کی کیا فضیلت ہے، آپ نے ایک اور جواب دے دیا ہے. جواب یہ ہے، حضرت حسن بصری فرماتے ہیں بازار میں اللہ کا ذکر کرنے والا روز قیامت اس حال میں آئے گا کہ اس کے لیے چاند جیسی چمک دمک اور سورج جیسی جگمگاہٹ ہوگی. آپ سے غلطی ہو گئی ہے جناب. جب کوئی نکاح کر لیتا ہے تو شیطان کیا کہتا ہے؟ جب کوئی نکاح کر لیتا ہے تو شیطان ہی اس کے ساتھ کھڑا ہو کر روتا ہے اور کہتا ہے اس نے مجھ سے 2/3 ایمان مضبوط کر لیا. ہائے افسوس، شیطان کہتا ہے ہائے افسوس، ابن آدم نے مجھ سے 2/3 دین بچا لیا. جواب درست دے دیا ہے. بتائیے خانپور والوں، نکاح کو نکاح کیوں کہتے ہیں؟ نکاح کا معنی ہے ملانا، کیونکہ اس کے ذریعے دو یعنی میاں بیوی آپس میں مل کر رہتے ہیں اور 2 خاندان بھی ملتے ہیں. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس سے 2 ملک بھی آپس میں مل جاتے ہیں. جی جناب، 2 خاندان، 2 ملک، میاں بیوی بھی تو ملتے ہیں. کئی فوائد بعض اوقات نکاح سے ہو جاتے ہیں، اس لیے اس کو ملانے والی چیز نکاح کہا جاتا ہے. جواب درست دے دیا ہے. اب بتائیے بازار میں مغفرت طلب کرنے کی کیا فضیلت ہے؟ جو بندہ بازار کے اندر مغفرت طلب کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جتنے لوگ بازار میں ہوتے ہیں ان کی تعداد کے مطابق اس کے بخشش فرماتا ہے، گناہ بخش دیتا ہے. بازار میں اللہ پاک سے جو مغفرت طلب کرے اللہ تعالیٰ بازار والوں کی تعداد کے برابر اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے. جواب درست دے دیا ہے. 5 سوال ہو گئے جناب. ایک غلطی کی ہے خانپور والوں نے، 2 نمبر کا فرق ہو گیا ہے، مگر ابھی مقابلہ باقی ہے. اسکور بورڈ جانے سے پہلے آئیے یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے سوال بھی پوچھیں گے. ماشاءاللہ ہمارے سلسلے میں مبلغ دعوت اسلامی بہت پیارے مدنی اسلامی بھائی ہیں، راشد مدنی بھائی آئے ہیں، ان کو بھی مرحبا کہتے ہیں. انشاءاللہ ان سے بھی کچھ مدنی پھول لیں گے. آئیے ذرا حاضرین سے کچھ سوال کر لیں. جی شفیق بھائی. سوال یہ ہے کہ یہ بتائیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا نام کیا تھا؟ انشاءاللہ عز و جل تحفے میں متبرک پانیوں کا مجموعہ. جی 3 دن کا مدنی قافلہ. میرا نام محمد داؤد اتاری ہے. میں جامعۃ المدینہ میں امامت کورس کر رہا ہوں. اس کا جواب یہ ہے کہ حضرت مریم رضی اللہ. جی حضرت بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہا. ان کا جواب بالکل درست ہے. ماشاءاللہ ان کو تحفہ دیا جا رہا ہے. اچھا ایک اور سوال کرتے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے والد کا نام بتائیں. کون جواب دے گا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے والد کا نام. غلط جواب دینے والے کو مدنی قافلے میں بھیج دیں. 12 دن کا مدنی قافلہ. میں 3 دن کے مدنی قافلے کی نیت کرتا ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے والد ہے ہی نہیں تھے. اچھا والد بغیر باپ کے پیدا ہوئے. جی یہ اللہ کی قدرت کی نشانی ہے، آپ بن باپ کے پیدا ہوئے. ابھی تو ہم نے سنا کہ حضرت جبریل علیہ السلام کی پھونک آپ نے دم کیا تھا بی بی مریم پر، اور حضرت مریم کے یہاں حضرت عیسیٰ کی ولادت ہوئی. جواب درست دے دیا ہے جناب. چلے جناب اب چلتے ہیں اسکور بورڈ کی جانب اور دیکھتے ہیں اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. علم کا ذریعہ بنا اس کو جہاں کے واسطے. 10 نمبر ہیں ڈیرہ غازی خان، 8 نمبر ہیں خانپور والوں کے. اب چلیں گے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے عشق کے بول. جناب 5 سوال کریں گے. خانپور والوں سے کریں گے پہلا سوال. 5 اشعار میں سے پہلی لائن بھی ہم سن سکتے ہیں آپ سے، دوسری بھی سن سکتے ہیں. آپ تیار ہیں؟ غلام ان کی عنایت سے چین میں ہوں گے. عدو حضور کا آفت میں مبتلا ہوگا. عدو حضور کا آفت میں مبتلا ہوگا. جواب درست دے دیا ہے. غلام ان کی عنایت سے چین میں
जिसको अपना अंदेशा। डेरा गाजी खान वालों ने शेर कंप्लीट करना है। मदद का ऑप्शन मौजूद है दोनों टीमों के पास। आज हमारे पास राशिद मदनी भाई भी हैं, उनसे भी मदद ले सकते हैं आप। वो पाक दिल के नहीं जिसको अपना अंदेशा। 5 सेकंड रह गए हैं, जल्दी फैसला करें। जी हेल्प लेंगे, मदद लेंगे। किन से मदद लेंगे? यहाँ राशिद मदनी भाई मौजूद हैं, उनसे भी ले सकते हैं, या किसी को कॉल भी मिलवा सकते हैं। कॉल मिलाने के ऑप्शन भी 4 आप स्क्रीन पर देखें, बल्कि राशिद भाई इसमें हैं, सुभान अल्लाह। चलिए, मुझे नहीं पता था राशिद भाई इस लिस्ट में हैं, तो आज बराह रास्त कॉल मिला सकते हैं हम बगैर फोन के खर्चे के। चलें, बगैर फोन के राशिद भाई काउंट होगा जी। बगैर फोन के मिलाएंगे तो काउंट होगा। हाँ, मदद का ऑप्शन बिल्कुल काउंट होगा जी। राशिद भाई से, राशिद भाई आप आते ही जो है वो मददगार बन गए हैं। और डेरा गाजी खान वालों ने सवाल है, वो पाक दिल के नहीं जिसको अपना अंदेशा। पहले राशिद भाई से पूछेंगे डेरा गाजी खान कभी गए? हाँ, राशिद भाई कभी गए आप? नहीं, मेरा हाँ, अगर गलत जवाब दे तो फिर जाइएगा भी नहीं आप, ठीक है ना। और सही जवाब दें तो इंशाल्लाह उम्मीद है ये मिठड़े सराइकी भाई हैं, फिर आपकी इंशाल्लाह दावत भी करेंगे जी। हुजूम में फिक्र और तरद्दुद में घिर गया होगा। जी जनाब, आप जवाब दुरुस्त मानते हैं इनका? जी जनाब, हुजूम में फिक्र और तरद्दुद में घिर गया होगा, जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब बारी खानपुर वालों की है। मदद का ऑप्शन इनका बाकी है। कूचे दिल को बसा जाती महक से तेरी। कूचे दिल को बसा जाती महक से तेरी। 10 सेकंड रह गए हैं, आपके पास भी मदद का ऑप्शन है। हेल्प, ये भी हेल्प लेंगे भाई, मदद लेंगे। क्या बात है, राशिद भाई से ही लेंगे या किसी और से लेंगे? 4 ऑप्शन हैं, जरूरी नहीं है हर शेर हर बंदे को आए। जी, राशिद भाई से ही मदद लेंगे। चले राशिद भाई। कूचे दिल को बसा जाती महक से तेरी। अल्लाह, राशिद भाई को भी शायद ये शेर नहीं पता। वाकई ये कभी कभी ऐसा होता है, निसाब आपको दिया गया, इनको तो नहीं दिया गया ना। चलें जनाब, आपका मदद का ऑप्शन भी गया और आपके नंबर भी नहीं मिले। अब बारी है डेरा गाजी खान वालों की। कभी बीमारे मोहब्बत भी हुए हैं अच्छे। अब ये मदद का ऑप्शन दोनों टीमों का खत्म हो गया है। अब अपनी मदद आपके तहत चलना है। कभी बीमारे मोहब्बत भी हुए हैं अच्छे। 10 सेकंड रह गए हैं। दोनों टीमों की अशार में कमजोरी नजर आ रही है नाज़रीन। 5 सेकंड रह गए हैं। टाइम खत्म हो गया जनाब, ये भी गलती हो गई है। शेर ये है, कभी बीमारे मोहब्बत भी हुए हैं अच्छे, रोज अफजू है मरज काम दवा ने न दिया। खानपुर वालों की बारी है। दमे नज़अ जारी हो मेरी ज़बां पर। दमे नज़अ जारी हो मेरी ज़बां पर, ये तो बड़ा मशहूर शेर है। पांच सेकंड बाकी हैं, जल्दी कीजिए। दमे नज़अ जारी हो मेरी ज़बां पर। मोहम्मद मोहम्मद खुदाए मोहम्मद। मोहम्मद मोहम्मद खुदाए मोहम्मद, जवाब दुरुस्त दे दिया है। दमे नज़अ जारी हो मेरी ज़बां पर। मोहम्मद मोहम्मद खुदाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं कुर्बान, क्या प्यारी प्यारी है निस्बत। जल्दी करें, 5 सेकंड रह गए हैं। मैं कुर्बान, क्या प्यारी प्यारी है निस्बत। अल्लाह, ये आने खुदा वो खुदाए मोहम्मद। फिर मुकाबला बराबर हो गया नाजरीन। अब बारी खानपुर वालों की है।
गर्दे मलाल अगर धुले, दिल की कली अगर खिले। बर्क से आंख क्यों जले, रोने पे मुस्कुराए क्यों। बर्क से आंख क्यों जले, रोने पे मुस्कुराए क्यों। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जाने सफर नसीब को किसने कहा मजे से सो। जाने सफर नसीब को किसने कहा मजे से सो। अल्लाह। तीन सेकंड रह गए। अल्लाह। मुकाबले ने फिर पलटा खाया है। खटका है अगर शहर का, शाम से मौत आए क्यों। खानपुर वालों से सवाल है, शाह को ये मेराज की शब कितना ऊंचा एजाज मिला। आपने तो चश्माने सर से दीदार रहमान किया। आपने तो चश्माने सर से दीदार रहमान किया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जिनका सितारा चमका उनको तैबा का पैगाम मिला। जिनका सितारा चमका उनको तैबा का पैगाम मिला। 5 सेकंड रह गए। ताजवरों ने दर पर आकर बख्शिश का सामान किया। बख्तवरों ने दर पर आकर बख्शिश का सामान किया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब कुछ कमजोरी रही है यहाँ पर, स्कोर बोर्ड ने कुछ पलटा खाया है। अब इससे पहले कि हम स्कोर बोर्ड की तरफ चले, यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों से सवाल करते हैं। देखिए कौन शेर सुनाएगा। बहुत खूबसूरत शेर आला हजरत का। दिल है वो दिल जो तेरी याद से बामूर रहा। दिल है वो दिल, वाकई ऐसा दिल अल्लाह मुझे और आपको अता फरमा दे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मोहम्मद है। माशाल्लाह। सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया। सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। तोहफा क्या देंगे इन्हें? इनको इंशाअल्लाह तकलीफ ना दीजिएगा। ये बड़ी प्यारी किताब है इंशाअल्लाह। ये वाकई बहुत खूबसूरत किताब है और मुबल्लिगीन के लिए तो खजाना है इस किताब में। जरूर इसको हासिल करें। नातख्वाह ये शेर हमें सुनाएं। दिल है वो दिल जो तेरी याद से। दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा। सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया। जनाब चलते हैं हमारे स्कोर बोर्ड की जानिब। 2 सेगमेंट कंप्लीट हुए हैं। खानपुर और डेरा गाजी खान वालों की क्या कैफियत है इस वक्त। डेरा गाजी खान वाले पहले सेगमेंट में आगे थे और दूसरे सेगमेंट में पीछे हो गए हैं। अब खानपुर वाले आगे हैं, 16 नंबर हैं। डेरा गाजी खान वाले के 14 नंबर हैं। कभी भी पासा पलट सकता है। अब वक्त हुआ है खूबसूरत मुस्कुराहटे बिखेरने वाले सेगमेंट का, जिसका नाम है ज़बानो बयान। आप खानपुर वालों से सवाल करेंगे। सर मुंडाते ही ओले पड़े। इसका माना भी बताएंगे और तर्जमा भी बताएंगे। काम के इब्तिदा ही में नुकसान का होना। इब्तिदा ही में काम का बिगड़ जाना। अब जुमले में इस्तेमाल करें। जैद जब भी कोई काम करता है तो सर मुंडाते ओले ही पड़ जाते हैं। अच्छा जनाब, जैद जब भी कोई काम करता है तो ऐसा होता है जैसे सर मुंडाते ही ओले पड़ जाते, काम खराब कर देता है। ज़हनी आजमाइश में आते ही पहले सेगमेंट में ऐसा हो गया कि सर मुंडाते ही ओले पड़े। जवाब इनका दुरुस्त मान लेते हैं। अब बारी है हमारे डेरा गाजी खान वालों की। जनाब लड्डू कहने से मुंह मीठा नहीं होता, खोया लाना चाहिए था ना। देखो ये भी यही कह रहे हैं।
इंशाल्लाह अगर अगले सिलसिले में पहुंचाओ पहले, फिर खोया लाएंगे। ऐसा नहीं होगा भाई। लड्डू कहने से मुंह मीठा नहीं होता। लड्डू कहने से मुंह मीठा नहीं होता, यानी सिर्फ बातों से काम नहीं चलेगा। सिर्फ बातों से काम नहीं चलता जनाब, कुछ करना भी पड़ता है। जैद सिर्फ बातों से काम करता, अमल से कुछ भी नहीं करता। ये जुमला आना चाहिए, लड्डू कहने से मुंह मीठा नहीं होता। जी, जैद यानी कि सिर्फ बातें ही करता है तो कुछ काम अमल भी नहीं करता है। ऐसा है जैसा कि लड्डू खाने से कुछ, लड्डू कहने से मुंह मीठा नहीं होता। चले, जवाब आपका दुरुस्त मान लेते हैं। काम करने से काम होता है, बातें करने से काम नहीं होता। कुछ लोग बातें बहुत बड़ी करते हैं, काम नहीं करते। तो जनाब लड्डू कहने से मुंह मीठा नहीं होता, लड्डू खाने से मुंह मीठा होता है, लेकिन एहतियात से खाना चाहिए, कभी कभी फिर शुगर भी हो जाती है। अब सवाल है खानपुर वालों से, और अब जो सवाल होगा उसका माना भी बताना है, पस मंज़र भी बताना है, बैकग्राउंड भी बताना है कि ये जो मुहावरा था ये क्यों मशहूर हो गया। बंदर बांट, चलो भाई, बंदर बांट क्या होता है? बंदर बांट का मतलब यह है कि मतलब परस्ती और अकरबा परवरी करना। ठीक है, अब इसका ये कैसे हुआ बंदर बांट? इसका पस मंज़र ये है कि दो बिल्लियां जो है आपस में लड़ रही थी एक रोटी के पीछे। तो इतने में एक बंदर आया, उसने पूछा कि आप क्यों लड़ रही हो? तो उन्होंने वजह बताई। तो उस वक्त उस बंदर ने कहा मेरे पास रोटी ले आओ, मैं इसको बराबर हिस्सों में तुम्हारे दरमियान तकसीम कर देता हूँ। अब उन्होंने उसको रोटी दे दी तो उसने एक तराजू ली और उसके अंदर रोटी के दो टुकड़े किए, दोनों तराजू के दोनों पलड़ों के अंदर दोनों टुकड़ों को रख दिया। तो उनमें से एक टुकड़ा जो था वो बड़ा था, उस वजह से तराजू जो है वो नीचे को झुका। तो उसने उस टुकड़े को उठाया, उसमें से कुछ खा लिया। तो अब जो दूसरे पलड़े के अंदर टुकड़ा था वो बड़ा हो गया, तो उसका तराजू वो नीचे को झुक गया। तो इस तरह वो खाता रहा यहाँ तक कि उस रोटी में से कुछ हिस्सा बाकी रह गया। तो उसने उस हिस्से को उठाया और मुंह में डाल लिया और कहा ये मेरी मजदूरी है। चलें जनाब, रोटी बची नहीं, बंदर ने ऐसी रोटी बांटी कि किसी को कुछ नहीं मिला, बंदर ही खा गया। जनाब ये वाकई लोग अपने ही बंदों को चीज़ें बांट रहे होते हैं, नवाज रहे होते हैं। बंदर बांट इसको कहते हैं। अब आइए ज़रा इसको जुमले में कैसे इस्तेमाल करेंगे। बंदर बांट का जुमला ये है कि जैद जो है अपने दोस्त से चंद दिनों से बात नहीं कर रहा था। तो उसके दोस्त ने जब पता किया तो उसे मालूम ये हुआ कि एक मर्तबा उसने हंसी मजाक में उसको बंदर बांट कह दिया था, इस वजह से वो नाराज हो गया था। नहीं नहीं नहीं, ये जुमला कैसे बनेगा? आपने खुद बंदर बांट का माना बताया। ज़ैद जब किसी के दरमियान किसी चीज़ का फैसला करता है तो बंदर बांट की तरह करता है, बंदर बांट बन जाता है। हाँ, वो बंदर बांट करता है, सही तरीके से फैसला नहीं करता, अपने लोगों को देता है। चले, आपने फौरन दुरुस्त कर दिया, वरना वो गलत था। लेकिन पस मंज़र बड़ा दिलचस्प है। और बंदर बांट नहीं करनी चाहिए, इंसाफ के साथ फैसला करना चाहिए, इंसाफ के साथ तकसीम करनी चाहिए। जनाब अब बारी है डेरा गाजी खान वालों की। अंगूर खट्टे हैं। किसी काम का मुश्किल होना। एक लोमड़ी जा रही थी, उसने एक अंगूर का खोशा देखा, किसी बाग से गुजर रही थी। तो उसने बहुत कोशिश की कि उन अंगूर को खाए। उसने बार बार जंप लगाए और उस अंगूर तक पहुंचने की कोशिश की, मगर बहुत कोशिश के बावजूद भी वो नाकाम रही। तो ये कहती हुई चल दी कि अंगूर खट्टे हैं। खुद काम नहीं कर सकी तो अंगूर ही खट्टे कर दिए। मुश्किल काम के बारे में कहा जाता है कि अंगूर खट्टे हैं। तो आज ज़रा जुमले बताइए, कौन सा अंगूर खट्टा है? ज़ैद के ज़िम्मे कोई काम लगाया जाए तो गोया वो ऐसे है कि अंगूर खट्टे हैं। काम करता नहीं और कहता है अंगूर खट्टे हैं। मुश्किल समझता है काम को, करता नहीं है। जनाब ये मुहावरे आपकी तालीम, आपकी मालूमात में भी इजाफा हो, उर्दू के ये मुहावरे हैं और क्यों इस्तेमाल होते हैं ये भी आपको बताया जा रहा है। जनाब जवाब दुरुस्त दे दिया है, 3 नंबर दोनों टीमों ने हासिल कर लिए हैं। तो अब इस सेगमेंट के अख्ताम पर भी आइए देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। कोई मानो यकीन की रोशनी दे दे ऐसी हम कोई
19 नंबर है डेरा गाजी खान वालों के, 21 नंबर है खानपुर वालों के, 2 नंबर से खानपुर एक्सप्रेस आगे है जनाब। इससे पहले कि हम अगले सेगमेंट की तरफ चलें नाजरीन, यहाँ एक बात मैं बताता चलूँ, जैसे मैंने ऐलान भी किया था कि कल और परसों यानी पीर मंगल बुध तीनों दिन सिलसिला जो है हमारा इंशाअल्लाह 9 बजे बराह रास्त होगा, ये याद रहे आपको। जुमेरात को हफ्तावार इज्तिमा के बाद सिलसिला तकरीबन 9:45 बजे बराह रास्त हुआ करेगा। जी आप कुछ फरमाना चाह रहे हैं? मदनी चैनल के नाजरीन, प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और प्यारे प्यारे अब्दुल हबीब भाई, अब वक्त हुआ है मदनी कसौटी का, और आज हमारे साथ हमारी मदद के लिए राशिद भाई भी हैं। तो अब मदनी कसौटी बड़ी मुश्किल होने जा रही है आज। नहीं मुश्किल ना करें, ऐसा ना करें, अंगूर खट्टे ना कर दें, मीठे मीठे अंगूर खिलाया करें। वो तो अब वक्त बताएगा ना। दरअसल वो आपने फरमाया कि मुझे शुगर भी है तो मीठा आप कम खाते हैं, तो इसलिए खट्टे अंगूर हैं। खट्टे अंगूर हैं। चलें जनाब शुरू करते हैं। और आपकी मुरादी शय कोई इंसान है? पहला जवाब राशिद भाई से लेते हैं। जी राशिद। नाम। ठीक है, वो इंसान है। क्या वो ज़ाहिरी हयात से मुत्तसिफ हैं? जी नहीं। 2 सवाल हो गए, तीसरे का वक्त चला दें भाई। अब्दुल हबीब भाई हैं तो क्या वो वक्त तो चला देना आप। अच्छा, क्या वो अंबिया किराम में से? अंबिया कराम में से? जी नहीं। सहाबाए किराम में से? जी हाँ, सहाबा किराम में भी हैं। माशाअल्लाह। सहाबा साहबियात उमूम होता है। जी जी जी। क्या वो मर्द हैं? जी नहीं। कितने सवाल हो गए? 5 सवाल हो गए। राशिद भाई ने थोड़ी हिंट तो दे दी थी आपको। उम्महातुल मोमिनीन में से? उम्महातुल मोमिनीन में से? जी नहीं। छह सवाल हो गए, 7वें का वक्त। मोमिनीन में से नहीं है। पंजतन पाक में है? जी हाँ। पंजतन पाक में है, माशाअल्लाह। पंजतन पाक में है, खातून है, और अब पंजतन पाक में तो माशाअल्लाह एक ही खातून है, ठीक है ना। तो राशिद भाई आप वैसे रोज ही आया करें। नहीं ये लोग जो मेरे साथ करते हैं ये आपस में बंदर बांट कर रहे होते हैं। नहीं ये गड़बड़ हो गई है। तो राशिद भाई जो है वो माशाल्लाह तुसी इंज ते ना करो, एडी मिसालें साडे उत्ते तो ना लाओ तुसी। आज मुहावरा मुझे भी तो जुमला बनाना था ना। तो चले आज जो कभी पता नहीं कौन सी किताब ले आते हैं, इतने मुश्किल मुश्किल सवाल करते हैं मेरे साथ। असल में हाजी साहब आपने फरमाया था ना कि वो सहाबी हैं, क्योंकि वो नहीं मेरा भला हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। इसलिए मैंने वो सहाबिया के जगह कहा कि सहाबी जो है आम है, मुज़क्कर के लिए जी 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 माशाल्लाह। और आप उसका इनकार भी नहीं कर सकते थे, ठीक है। वो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारक शहजादी खातूने जन्नत हैं। जवाब दुरुस्त है। और मदनी चैनल के नाज़रीन, बहुत ही प्यारी किताब अल मदीनतुल इल्मिया ने माशाल्लाह शान खातून जन्नत के नाम से शाया की है, और बहुत ही इसमें सैयदा खातून जन्नत रज़ी अल्लाह तआला की सीरत मुबारका पर बहुत ही प्यारे प्यारे मजमून है इसके अंदर। तो ये मकतबतुल मदीना से भी तलब की जा सकती है 240 रुपये दिए पर। ज़रूर हासिल करें और देखें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये शहज़ादी जो कि कायनात की शहज़ादी हैं, और इनकी ज़िंदगी के क्या मामलात थे। जी तो इंशाल्लाह ज़रूर इस किताब को हासिल करें। नाजरीन अब अगले सेगमेंट की तरफ चलेंगे, मगर उससे पहले आइए स्कोर बोर्ड देखते हैं। डेरा गाजी खान के 21 नंबर है जनाब खानपुर के। अब देखना है मुकाबला किस तरफ जाता है, वक्त बताएगा। आइए चलते हैं अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है तारुफ कुरान। खानपुर वालों से सवाल करेंगे कुरान पाक के हवाले से। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कुरान जमा करने की जिम्मेदारी किस सहाबी को दी थी, किस सहाबी की मुकर्रर की थी? हजरत ज़ैद बिन साबित की। हजरत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। अब चलेंगे हम डेरा गाजी खान वालों से सवाल करने। आप बताइए जनाब, हुजूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला ने तौरात, ज़बूर और इंजील की जगह कौन सी सूरत इनायत फरमाई?
ضرور مشورہ کریں مگر وقت کے اندر کریں، 5 سیکنڈ رہ گئے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے تورات کی جگہ قرآن کی ابتدائی 7 لمبی صورتیں عطا کی گئی ہیں، اور انجیل کی جگہ راعات والی صورتیں، یعنی وہ صورتیں جن کے شروع میں را موجود ہے، اور زبور کی جگہ مجھے تواسین اور حوامیم کے درمیان صورتیں عطا کی گئی ہیں، اور مفصل صورتیں مجھے اضافی دی گئی ہیں، اور ان صورتوں کو مجھ سے پہلے کسی اور نبی نے نہیں پڑھا۔ کیا بات ہے، کتنی کمال کی باتیں ہیں، شاید پہلی بار ناظرین آپ سنیں گے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے، سوال یہ تھا، تورات، زبور اور انجیل کی جگہ کون سی صورتیں عطا فرمائیں؟ سبحان اللہ، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے تورات کی جگہ قرآن پاک کی ابتدائی 7 لمبی صورتیں عطا کی، اور انجیل کی جگہ راعات یعنی وہ صورتیں عطا کی جن کے شروع میں لفظ را موجود ہے، اور زبور کی جگہ تواسین یعنی وہ صورتیں جن کے شروع میں تو سین میم ہے، اور حوامیم یعنی وہ صورتیں جن کے شروع میں ہا میم ہے، ان کے مابین صورتیں عطا فرمائیں، اور مجھے حوامیم اور مفصل صورتوں کے ذریعے ان انبیاء کرام پر فضیلت دی گئی، اور مجھ سے پہلے ان صورتوں کو کسی نبی نے نہیں پڑھا۔ کیا بات ہے نبی پاک کی، کیا بات ہے قرآن کی، جواب درست دے دیا ہے۔ ناظرین، ہماری ذہنی آزمائش کی ایپلیکیشن میں ایک آپشن ہوتا ہے کہ آپ کانٹیسٹنٹ آف دا ڈے، آج کے اس مقابلے میں کس طالب علم کو، کس اسلامی بھائی کو آپ ووٹ دینا چاہتے ہیں، رائے دینا چاہتے ہیں جو بہترین جا رہا ہے۔ ہم نے وہ آپشن اوپن کر دیا ہے۔ آپ خانپور کے اسلامی بھائیوں کے نام بھی ذرا دیکھ لیں، ذرا قریب سے ان کے نام دکھا دیں، ڈیرہ غازی خان والوں کے بھی نام دیکھ لیں، کس اسلامی بھائی کو آپ سمجھتے ہیں کہ آج بہترین کارکردگی ہے تاکہ اس کو سلسلے کے اختتام پر فیضان ابو ہریرہ دیں۔ تو یہ ہمارے ڈیرہ غازی خان خانپور والے ہیں یہ، اور اگلے انشاءاللہ اسکرین پر اب آپ ڈیرہ غازی خان والے دیکھ لیں، اور جلدی جلدی ان کو بھی آپ جس کو چاہیں ووٹ دے دیں۔ اب چلتے ہیں ہم خانپور والوں کی طرف۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سورہ زمر اور بنی اسرائیل کی تلاوت کب فرمایا کرتے تھے؟ سورہ زمر اور بنی اسرائیل کی تلاوت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اتنے تسلسل کے ساتھ روزہ رکھا کرتے تھے کہ ہم یہ آپس میں کہتے تھے کہ حضور اب افطار ہی نہیں کریں گے، اور کبھی کبھار حضور علیہ الصلوۃ والسلام روزہ نہیں رکھتے تھے تو ہم یہ کہتے تھے کہ حضور اب روزہ نہیں رکھیں گے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام سونے سے پہلے سورہ بنی اسرائیل اور سورہ زمر کی تلاوت فرمایا کرتے تھے۔ سورہ بنی اسرائیل اور سورہ زمر کی تلاوت نبی پاک فرمایا کرتے ہر رات کو۔ جواب درست دے دیا ہے۔ قرآن پاک کی تمام آیتوں کی سردار کون سی آیت ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان معظم نشان ہے کہ ہر چیز کی ایک بلندی ہے، اور قرآن کی بلندی سورہ بقرہ ہے، اور اس میں ایک ایسی آیت ہے جو تمام قرآن کی آیتوں کی سردار ہے۔ جناب، اس میں ایک آیت ہے جو قرآن کی تمام آیتوں کی سردار ہے، وہ آیت تو بتائیں کون سی ہے؟ سوال وہ آیت الکرسی ہے جی، وہ آیت الکرسی ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ تیسرا سوال خانپور والوں سے، رات کے وقت کون سی 3 سورتوں کی تلاوت سے شیطان اور شرک سے حفاظت ہوتی ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص رات کو سونے سے پہلے ان 3 صورتوں کی سورہ سجدہ، سورہ قمر اور سورہ ملک کی تلاوت کر لیا کرے گا تو یہ صورتیں اس بندے کو شرک اور شیطان سے جو ہے محفوظ رکھیں گی، شیطان اور شرک سے اس کی حفاظت کرے گی، اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے درجات میں بلندی عطا کرے گا۔ سورہ سجدہ، سورہ قمر اور سورہ ملک کی تلاوت راتوں کو کرنی چاہیے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ سورہ انعام پوری ایک ساتھ نازل ہوئی یا وقفے سے نازل ہوئی؟
حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ سورہ انعام پوری ایک رات میں مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی، اور ان سے ایک روایت یہ بھی ہے کہ اس کی 6 آیتیں مدینہ منورہ میں نازل ہوئی، اور باقی پوری صورت ایک ہی مرتبہ میں مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی۔ سورہ انعام کی 6 آیتیں مدینہ منورہ میں نازل ہوئیں اور باقی صورت ایک ہی مرتبہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ سورہ انعام ایک ہی رات میں مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی۔ جواب درست دے دیا ہے جناب۔ تعارف قرآن سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا۔ اب مقابلہ کافی زبردست طریقے سے آگے جا رہا ہے، کچھ نمبروں کا فرق ہے جو کبھی بھی ختم ہو سکتا ہے۔ آئیے ایک بار پھر دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ نظر کو نور دے دور ہو باطن کی آئش۔ 2 نمبر کا فرق ہے۔ ڈیرہ غازی خان 25، خانپور والے 27 نمبر پر ہیں۔ ناظرین اس سے پہلے کہ اگلے سیگمنٹس کی طرف چلیں، آپ کی کالز اور نعت خوانی کی طرف چلیں، وقت ہوا ہے پیاری سی انوکھی سی معلومات حاصل کرنے کا۔ آئیے دیکھتے سیگمنٹ جس کا نام ہے انوکھی معلومات۔ پروگرام ہے ذہنی آزمائش سیزن 11 اور سیگمنٹ ہے انوکھی معلومات۔ بلا شبہ انٹرنیٹ اور سمارٹ فون کی ایجاد ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے، اور ان اہم ایجادات کے جہاں بہت سے فوائد ہیں وہاں کچھ منفی پہلو بھی ہیں۔ بہرحال یہ استعمال کرنے والے کے مائنڈ سیٹ پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ایک رجحان جو دیکھا گیا وہ کمپیریزن کا ہے۔ سوشل میڈیا سے ایک پرماننٹ سینس آف کمپیریزن، یعنی مقابلہ اور موازنہ کہ اس کے پاس کتنی دولت ہے، اس نے فلاں گاڑی خرید لی، فلاں جگہ دوستوں کے ساتھ وہ ڈنر کر رہا ہے اور میں نے یہ سب کام نہیں کیے، یا یہ میرے پاس نہیں ہے۔ تحقیق یہ بتاتی ہے کہ یہ سوچ نہ صرف باہمی رواداری اور محبت کے جذبے کو ختم کر دیتی ہے بلکہ معاشرے میں جرائم کا دروازہ بھی کھلتا ہے۔ بزرگان دین نے ہماری کتنی بہترین رہنمائی فرمائی کہ دین میں ہمیشہ اپنے سے اوپر والے کو دیکھو اور دنیا میں اپنے سے نیچے والے کو۔ اگر تمہارے پاس جوتا نہیں ہے تو اس کو دیکھو جو پاؤں سے معذور ہے، اور اگر اللہ کے کرم سے آپ 5 نمازیں پڑھتے ہیں تو اس کو کاپی کیجئے، اس کو رہنمائی کا معیار بنانے کی کوشش کیجئے جو تہجد کی نماز ادا کرتا ہے۔ دنیاوی ساز و سامان میں کمپیریزن اور موازنہ ایک لا حاصل کی جستجو ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگی۔ بے چینی، فرسٹریشن، ٹینشن، انگزائٹی، ڈپریشن، یہ نفسیاتی امراض اسی کی پروڈکٹ ہے۔ اور ایک جو ٹرینڈ ہے فاسٹ اور کوئک والا، مجھے جلدی پتا چل جائے، میرے ذریعے سب کو جلدی پتا چل جائے، ایک ریس لگی ہوئی ہے۔ اوتھینٹک صحیح معلومات اس کا خیال نہیں رکھا جاتا، اور اس طرح کبھی کبھار بہت نقصان ہو جاتا ہے، دل آزاریاں ہو جاتی ہیں، کبھی تو کسی کی عزت تار تار ہو جاتی ہے۔ اس وقت دنیا کی 42% سے زیادہ آبادی یعنی 3.5 ارب سے زیادہ لوگ وہ سوشل میڈیا استعمال کر رہے ہیں، اور یہ آج ہمارے موڈ کو، ہمارے تعلقات کو کنٹرول کر رہا ہے۔ تو کیوں نہ ایسا کریں کہ سوشل میڈیا کا استعمال عبادت بن جائے اور صدقہ جاریہ کا سبب ہو جائے۔ Your own دعوت اسلامی has a perfect solution to this problem۔ دعوت اسلامی کی سوشل میڈیا پر ایکٹیو پریزنس ہے، فیس بک پر پیجز ہیں، ٹویٹر اکاؤنٹ، انسٹاگرام، یوٹیوب پر ہماری بہت ایکٹیو پریزنس ہے۔ سنت و برے بیانات، نعتیں اور بہت ہی زبردست انفارمیٹو ویڈیوز موجود ہیں۔ نگران شورا فرماتے ہیں آپ اپنے موبائل فون میں دعوت اسلامی ڈاؤن لوڈ کر لیجئے، انشاءاللہ عز و جل سوشل میڈیا کا استعمال بھی عبادت بن جائے گا اور دوسروں کے لیے بہت نفع کا سبب ہوگا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ جی ناظرین، انوکھی معلومات بھی ہم نے حاصل کر لی ہے۔ اب وقت ہوا ہے وطن کے رنگ ذہنی آزمائش کے سنگ۔ جناب آج دونوں ٹیمیں خانپور اور ڈیرہ غازی خان چونکہ جنوبی پنجاب سے تعلق رکھتی ہیں تو ہم نے بھی یہی سوچا کہ کیوں نہ آج ایک بار پھر سرائیکی زبان میں مدنی پھول پیش کیے جائیں، تو میرے جتنے سرائیکی بھائی ہیں زیادہ توجہ دیں انشاءاللہ۔ اللہ کریم ہم سب کو سنتوں اور آداب کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے پیارے اسلامی بھراؤں، اج اساں ٹرن پھرن دیاں سنتاں تے آداب سکھن دی کوشش کریں سوں انشاءاللہ عز و جل۔ اج ول میں سرائیکی زبان وچ بیان کرن دی کوشش کریں ساں، بولن وچ کوئی غلطی تھی ونجے تا میکو معاف چا کری جو۔ ڈوہی جہانہ دے سردار صلی اللہ علیہ وسلم جڈا ٹردے ہن تا جھکے ہوئے لگدے ہن،
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जुतियां दी आवाज़ चंगी कई ना लगदी हुई तुरदे हुए या पौड़ियां चढ़दे हुए ए ख्याल करो कि जुतियां दी आवाज़ ना आवे एडे तिखे तिखे न टुरो कि लोग तुहाकू देखण पे वंजन ए आदाब देवी खिलाफ है इतना होले भी ना टुरो कि लोकी को बीमार लगो गाले आंगो गरेबान खोलते आकड़ मारते भी ना टुरो गरेबान खोले ते तुरन गाले ते अकड़ीजड़ आलिया दी टोर है अकड़ने वालों का ये अंदाज है मगरूर लोगों का ये तरीका है टुरन वेले एडे उड़े ना देखो ए सुन्नत कह नहीं रस्ते दे आदाब विचों ए है कि तले देखते हुए वकार दे नाल टुरो रोड पार करेंदे हुए जेड़े पासों गाड़ी आमदी पई होए उडू देखते रोड पार करो गाड़ी आमदी पई होवे तब भजो ना खड़ वंजो इंदे विच ज्यादा बचत है गाड़ियां ते आमण ते वंजण वेले रोड पार करन कीते बेहतर है कि जेबरा क्रॉसिंग या ओवरहेड पुल यानी जो हेड ब्रिज पुल है इस्तेमाल कीता वेंजे मिठे बदरी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाए जे रस्ते ते डू बाइयां यानी जनानियां खड़ियां होवण ता उथा दे दरमियान उन्हां दे दरमियान विचू न गुजरो टुरदे हुए थुक सुटण नक चुगलियां पावण उंगलियां नाल छेड़छाड़ करन तहजीब दे खिलाफ है कुछ लोगों की आदत होंदी है कि रात टुरदे हुए चीज़ां को लता मरेंदन ए अदब दे खिलाफ है अखबारां खाली डब्बे ते खाली बोतलां को भी लता मारना बेअदबी है क्यों जो इन्हां दे भी अल्फाज लिखे हुए होंदन इबादत ते ताकत गिनण दी नीयत नाल रोजाना 1 घंटा जिक्रो दुरूद करेंदे हुए पैदल टुरो इंशाअल्लाह सेहत चंगी थी वैसे तुरन दा चंगा तरीका यह है कि पहले 15 मिनट तिखे दरमियान विच 15 मिनट दरमियाना ते आखिरी 15 मिनट वल तिखे टुरन नाल सारे जिस्म दी वर्जिश थी वेंदी है सुभान अल्लाह या अल्लाह अज़्ज़ वजल असा सारियां को तुरन फिरन वेले सुन्नता ते आदाब दे अमल करन दी तौफीक दे आमीन बिजाहि नबी अमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दोनों टीमों से गुजारिश है जो गलतियां हो गई हों वो माफ़ कर दीजिएगा अब सराइकी भाइयों के लिए सवाल है सराइकी भरावा कीते अज दा सवाल जवाब सराइकी में देना है ठीक है डूहे जहाना दे सरदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम केड़े अंदाज विच टुरदे हन जिन्हां दा जवाब दुरुस्त होती मैं उन्हां नू गिलाफ काबा डेसा चलें पता नहीं है सराइकी विच सही है कि नहीं है चलें जनाब जी प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम केड़े अंदाज विच टुरदे हन अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू मेरा नाम से मोहम्मद सईद है मेरी जुबान तो पंजाबी है लेकिन मेरा ताल्लुक जड़ा है रहीम यार दे नाल ही संग सराकी सिखी वदू हाँ सही इंदा आप दे सवाल दा जवाब है कि पाक नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जावले टुरदे हन ते इवें महसूस थिंदा है जावले बुलंदी तो तले लांदे बयान यानी वकार नाल तले निगाह करते टुरदे हन झुके हुए लगते हैं जब नबी पाक अलैहिस्सलाम टुरदे प्यारे आका जब चलते तो ऐसा महसूस होता कि एक तरफ झुके हुए हैं बावकार एक आजजी वाला अंदाज था तुम्हारा जवाब ठीक है चले माशाल्लाह आइए सराइकी ज़बान में मदनी मकसद मिलके दोहराते हैं इंशाअल्लाह मेकू अपनी ते सारी दुनिया दे लोके दी इस्लाह दी कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। अच्छा अब मैं नारा लगाऊंगा कुफले मदीना आपने कहना है लगिया रहसी ठीक है कुफले मदीना। अच्छा अब मैं नारा लगाऊंगा सरते जुल्फा सजिया रहसन ठीक है सजिया रहसन सरते जुल्फा सरते अमामा सजिया रस शैतान के खिलाफ जंग चलती रासी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। चलें अब सराइकी नात का वक्त भी हुआ है तो इंशाअल्लाह कुछ अशार नात शरीफ के भी पढ़ेंगे दुरूद पाक पढ़ ले सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मैं को जल्दी मदीना दिखा सोने मैं को जल्दी मदीना दिखा सोने एक बारी दीदार करा सोने मिलकर मैं को जल्दी मदीना दिखा सोने एक बारी दीदार करा
کچھ اتنا تمہیں کو ڈسا سونیا کچھ اتنا تمہیں کو ڈسا سونیا میں کو جلدی مدینہ دکھا سونیا میں کو جلدی مدینہ دکھا سونیا ایک باری دیدار کرا سونیا انشاءاللہ انشاءاللہ. آئیے جناب اب وقت ہوا ہے نعت شریف بھی انشاءاللہ سنیں گے. نعت خواہ اسلام بھائی بھی آئے ہوئے ہیں, آپ کی کالز بھی لیں گے, محاسبہ بھی کریں گے مدنی انعامات کا. دونوں ٹیموں سے بھی گزارش ہے آگے تشریف لے آئیں. صلو علی الحبیب. انشاءاللہ پہلے نعت شریف ہوگی ناظرین, آپ کی کالز آڈیو ویڈیو کالز بھی اگر ہوں گی تو سلسلے میں شامل کریں گے, اور پھر انشاءاللہ محاسبہ بھی ہوگا. جی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب مدینہ یاد آیا ہے مدینہ یاد آیا آیا مدینہ یاد آیا بولو مدینہ یاد آیا
मजबूरियां ते दूरियां ने मारिया सद लो मदीने आका करो मेहरबानियां डाडा करीब आका कोल मेरे सर नहीं उठ के मैं किवें आवां नाल मेरे पर नहीं तुसां ते है तेरा मैथों बड़ी दूर ला लिया सद लो मदीने आका करो मेहरबानियां बिछोड़े ते मैं सदमे रोज चला या रसूल अल्लाह कराम तेरियां दिन रात गल्ला या रसूल अल्लाह हवाए वक्त के ले जा मदीने अथरू मेरे आखी होर की मैं नजर कल्ला या रसूल अल्लाह ते जदों जाने वाले आज हमसे कह गए हम मदीने जाएंगे अब की बरस हर बरस ये सोच कर हम रह गए मदीना याद आया है मदीना याद आया है मदीना याद आया है मदीना अब वक्त हुआ है इंशाअल्लाह मदनी इनामात का मुहासबा करने का। अपने अपने मदनी इनामात के रिसाले निकाल लें, या जिनके पास मोबाइल एप्लीकेशन है, मोबाइल एप्लीकेशन में अपने मदनी इनामात का रिसाला खोल लीजिए। आइए इंशाअल्लाह मुहासबा करते हैं। अच्छी अच्छी नियतें कर लीजिए कि अल्लाह अज़्ज़ व जल की रज़ा पाने और सवाब कमाने के लिए इंशाअल्लाह फ़िक्र मदीना करूँगा। नंबर 1 अच्छी अच्छी नियतें की। नंबर 2 पाँचों नमाज़ें तकबीर उला के साथ बाजमात अदा की। हर नमाज के बाद आयतल कुर्सी तस्बीह फ़ातिमा सूरह इखलास पढ़ी। अज़ान व इक़ामत का जवाब दिया। 313 बार दुरूद पाक पढ़े। मुसलमानों को सलाम किया। आप और जी से गुफ्तगू की। जायज़ बात के इरादे पर इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल कहा। सलाम और छींकने वाले की हम्द पर जवाब दिया। दावत इस्लामी की इस्तिलाहात इस्तेमाल की। भूख से कम खाते हुए पेट का कुफले मदीना लगाया। 2 मदनी दर्ज देते हो या सुने। मदरसतुल मदीना बालगान पढ़ा या पढ़ाया।
12 منٹ اصلاحی کتاب اور فیضان سنت سے ترتیب وار 4 صفحات پڑھے یا سنے، فکر مدینہ کی، صلاۃ التوبہ ادا کی، چٹائی پر سوئے، سرحان سنت باکس رکھا، سنت قبلی اور فرضوں کے بعد والے نوافل ادا کیے، تہجد، اشراق، چاشت، اوابین ادا کی، تحیۃ الوضو، تحیۃ المسجد ادا کی، کنز الایمان سے 3 آیات بما ترجمہ و تفسیر تلاوت کی یا سنی، 2 پر انفرادی کوشش کی، 2 گھنٹے مدنی کاموں میں صرف کیے، اپنے نگران کی اطاعت کی، مانگ کر چیزیں استعمال تو نہیں کی، کسی سے برائی صادر ہونے کی صورت میں اصلاح کی، قبلے کی سمت رخ کیا، غصے کا علاج کیا، فضول سوالات تو نہیں کیے، نہ محرم رشتہ داروں نہ محرم پڑوسنوں سے شرعی پردہ کیا، فلمیں، ڈرامے، گانے باجے سے بچے، گھر میں مدنی ماحول بنانے کی کوشش کی، تہمت، گالی گلوچ سے بچے، دوسرے کی بات تو نہیں کاٹی، صدائے مدینہ لگائی، آنکھوں کا قفل مدینہ لگاتے ہوئے نگاہیں نیچی رکھی، کسی اور کے گھروں کے اندر جھانکنے سے بچنے کی کوشش کی، جھوٹ، غیبت، چغلی، حسد، تکبر، وعدہ خلافی سے بچے، دن کا اکثر حصہ باوضو رہے، مخاطب کے چہرے پر نگاہیں تو نہیں گاڑی، وقت پر قرض ادا کیا، مسلمانوں کے عیوب کی پردہ پوشی کی، یکساں تعلقات رکھے، نماز اور دعا میں خشوع و خضوع پیدا کرنے کی کوشش کی، عاجزی کے ایسے الفاظ تو نہیں بولے جن کی تائید دل نہ کرے، زبان کا قفل مدینہ لگاتے ہوئے اشارے سے اور 4 بار لکھ کر گفتگو کی، ایک بیان یا مدنی مذاکرہ آڈیو یا ویڈیو یا مدنی چینل 1 گھنٹہ 12 منٹ دیکھا، مذاق، مسخری، طنز، دل آزاری، کہکہ لگانے سے بچے، ضروری گفتگو کم سے کم الفاظ میں کی، معیوب لباس تو نہیں پہنا۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے مالک کریم ہم سب کو مدنی انعامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین آمین بجاہ آمین النبی الامین۔ آئیے مدنی چل کے ناظرین اب کچھ کالز آپ کی سلسلے میں شامل کرتے ہیں جی۔ نام متن ادا تاری ہے میں جتنا وٹی کے بولے لاؤ بڑے بس میں نے مدینے جانا ہے دعا کر دے مینوں توت مدینے تا میرے دل وچ تلے تو نہیں آقا تیری مددی ہے دادا کے ڈوئی ڈو نہیں۔ واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، اتنے چھوٹے دل میں بھی حضرت کوئی اور نہیں ہے، کیا بات ہے۔ اللہ آپ کو، آپ کے پورے گھرانے کو مدینہ شریف کی بار بار حاضری عطا فرمائے۔ جی اگلی کال دیجیے گا۔ عبدالحبیب بھائی کی بارگاہ میں عرض ہے کہ کل کے سلسلے میں حافظے کے تعلق سے جو سورہ بقرہ کی آیات بتائی گئی تھی ان کو کلپ کی صورت میں اور تحریری صورت میں وائرل کیا جائے، جزاک اللہ۔ انشاءاللہ ہماری مجلس تک آپ کی کال پہنچ گئی ہے، اچھا مشورہ ہے انشاءاللہ، اور ان قریب ذہنی آزمائش کے شارٹ کلپس بھی آنا شروع ہو جائیں گے۔ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہم روزانہ اپنے سلسلے کا، پورے سلسلے کا ریکیپ جو ہے ہائی لائٹس کی صورت میں، یعنی یوسف جھلکیوں کی صورت میں 8-10 منٹ کا ایک کلپ ہوتا ہے، اگر پورا سلسلہ کسی کا مس ہو گیا اور وہ جاننا چاہتا ہے پورے سلسلے میں کیا ہوا تو کچھ جھلکیاں ہم سوشل میڈیا پہ روزانہ جاری کرتے ہیں، تو وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اگلی کال دیجیے گا۔ میرا نام عدنان ہے، میں پشاور سے ہوں، میں کانپور آیا ہوں اور ذہنی پروگرام میں دیکھ رہا ہوں، انشاءاللہ ذہنی پروگرام میں کانپور ہی جیتے گا۔ السلام علیکم سر، میرا نام سرفراز خان ہے اور میں کانپور کا رہائشی ہوں، اور میں آج پروگرام دیکھ رہا ہوں ذہنی آزمائش مدنی ٹی وی چینل سے۔ ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام ہے اور میں کانپور کی ٹیم کو سپورٹ کر رہا ہوں، انشاءاللہ کانپور کی ٹیم ون کر۔ چلیں جناب، خانپور والوں کو سپورٹ مل رہی ہے، وہاں سے کالز آئی ہیں، اللہ پاک دونوں ٹیموں کو آگے بڑھا دے۔ یہ دیکھیں جیت ہار تو ایک بہانہ ہے، ہم اصل میں یہ ہمارے ہی بچے ہیں، یوں سمجھے آپس کا ہی مقابلہ ہے، لیکن مقصد یہ ہے کہ آپ تک علم دین پہنچایا جائے، بتایا جائے کہ علم دین کی کتنی اہمیت ہے۔ تو انشاءاللہ اگلی کال دیجیے گا۔ میٹھے میٹھے حاجی عبدالحبیب اتاری صاحب سے میرا سوال یہ ہے کہ حضور ذہنی آزمائش سلسلہ کا جو نام ہے ذہنی آزمائش، یہ کس نے رکھا تھا؟ آپ نے رکھا تھا یا امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے یہ رکھا تھا؟ یہ ہمیں اس کی انفارمیشن دے دیں، جزاک اللہ خیرہ۔ آمین آمین۔ اصل میں یہ ایک بڑا اتفاق تھا، ہوا یہ تھا کہ ذہنی آزمائش کے نام کا ایک سلسلہ مدنی چینل پر آتا تھا، پہلے سے آتا تھا، اور وہ بچوں کا ہی ایک کوئز پروگرام ہوتا تھا، اور اب ایگزیکٹلی تو مجھے سال یاد نہیں ہے، مجلس اگر یاد کرا دے تو شاید میرا خیال ہے کہ یہ 2011-12 کی بات ہے۔ تو آپس میں مشورہ ہو رہا تھا رمضان ٹرانسمیشن پر، تو رمضان ٹرانسمیشن میں بلکہ 12ویں کی ٹرانسمیشن تھی، ہاں 12 ربیع الاول کی ٹرانسمیشن پر مشورہ ہو رہا تھا۔ تو پورے دن کی جب ہم ٹرانسمیشن بنا رہے تھے، نگران شورا بھی تھے اور ہم سب بیٹھے تھے، تو یہ بات ہوئی کہ پورے دن میں بچوں کے لیے کوئی پروگرام ہونا چاہیے۔
अच्छा, अब बच्चों के लिए प्रोग्राम करे कौन, लेकिन मज़े की बात यह थी कि वो टाइम हमारे पास जो बन रहा था वो मदनी मुज़ाकरे के बाद का टाइम था, कि मदनी मुज़ाकरे के बाद 1 घंटे की स्लॉट है, वो कोई करे और बच्चों का प्रोग्राम करे। तो मैंने कहा मैंने आज तक कभी किया नहीं है, लेकिन चले ट्राई करते हैं। तो नाम क्या होना चाहिए? हमने कहा ज़हनी आजमाइश के नाम से हो ही रहा है, करके देख लेते हैं। तो हमने उसमें एक मुकाबला किया क्विज़ प्रोग्राम के तौर पे, 12 सिलसिले या 11 सिलसिले किए, और उसकी इतनी ज़बरदस्त फीडबैक आया, इतना पसंद किया लोगों ने, हमें भी नहीं यकीन था। तो 12वीं के बाद फ़ौरन 11वीं में डिमांड आई कि अभी 11वीं के 11 मदनी मुज़ाकरे, तो इसमें फिर ज़हनी आजमाइश किया जाए। तो फिर हमने ज़हनी आजमाइश किया। अब पहले ज़हनी आजमाइश को क्या कहें, दूसरे को क्या कहें, तो फिर हमने सीज़न 2 लगा दिया। फिर हर साल ही डिमांड आने लगी कि भाई सीज़न 3 करें, सीज़न 4 करें, और ये चलते चलते काफ़िला जो है वो सीज़न 11 तक पहुँच गया है। तो ये आप सबकी पजीराई है और आपकी मोहब्बत है, जो इस मोहब्बत से सिलसिला देखते हैं। एक और कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं। मैं मोहम्मद हसन अत्तारी बिन मोहम्मद आमिर अत्तारी मरकजुल औलिया लाहौर से बात कर रहा हूँ। प्यारे अब्दुल हबीब भाई, आपका सिलसिला ज़हनी आजमाइश बहुत ही प्यारा है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको नजरे बद से बचाए। आपको याद होगा पिछले सीजन में एक सेगमेंट था जिसमें आवाज से मुबल्लिगी दावत इस्लामी को पहचानना था। बिल्कुल याद है। तो आप चाहते हैं दोबारा शामिल किया जाए? चलें, आपकी राय आ गई है, बहुत शुक्रिया। एक और कॉल दीजिएगा। मेरा नाम हादिया है, मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। अब्दुल हबीब अंकल, आपका सिलसिला माशा अल्लाह बहुत ही प्यारा जा रहा है। आई लव ज़हनी आजमाइश। गुम्बदे खसरा की आओ के सतू के वास्ते, इल्म इरफा के हमें या रब दिखा दे रास्ते, अल इल्म नूर। बहुत शुक्रिया। मैं अभी अपने सफ़र की आपको बात बताऊं। मैं ओमान में था, 3 दिन का हमारा वहाँ पर जदवल था। तो एक जगह पर सलाला शरीफ में मेरा बयान था। तो उसी रात ज़हनी आजमाइश यहाँ से रिकॉर्डेड चल रहा था। ये जुमेरात की रात की बात बता रहा हूँ मैं आपको। तो सलाला शरीफ ये बलदुल अंबिया है, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का भी वहाँ पर रोज़ा है, हज़रत इमरान अलैहिस्सलाम का भी वहाँ मज़ार शरीफ है। तो वहाँ मैं जब बयान करके फ़ारिग हुआ तो एक साहब मेरे पास आए, कहते मैं घर पर बैठा ज़हनी आजमाइश देख रहा था और आप हमारे शहर में आए हुए थे। अब मैं फ़ैसला नहीं कर पा रहा था मैं रिकॉर्डेड ज़हनी आजमाइश देखूं या लाइव आपका बयान सुनने आऊं। तो फिर वो कहते नहीं आप आए हुए थे इसलिए मैं आ गया, लेकिन उनकी बातों से ऐसा लग रहा था कि उनको ज़हनी आजमाइश छोड़कर मेरे पास आना भी जो है ना वो मुश्किल लग रहा था, टफ़ लग रहा था। तो ऐसा लगा मुझे खुद ही अपने सिलसिले से कुछ मुकाबला करना पड़ा ताकि मेरे पास वो बयान सुनने आते। तो अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया भर में आशिकान रसूल पसंद कर रहे हैं और अल्लाह पाक आपको जज़ा दे और दुआ करें अल्लाह हमें भी इखलास अता फरमाए, सवाब से महरूम ना करे। एक आखिरी कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं। शहजादपुर से लियाकत अली बात कर रहा हूँ। आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है, मेरे बच्चे खास तौर पे इंतजार करते हैं प्रोग्राम के लिए। और हबीब भाई को हमारी तरफ से मुबारकबाद। हबीब भाई इंशाल्लाह 25 तारीख को हमारे शहर शहजादपुर में आ रहे हैं, हम उनको वेलकम करेंगे इंशाल्लाह। चलें, आपने इस बहाने अपने शहर के उस इज्तिमा की दावत दे दीजिए। इंशाल्लाह सैटरडे को 25 तारीख को इंशाल्लाह दोपहर मेरा हैदराबाद में इंशाल्लाह बयान है और रात इंशाल्लाह मदनी मुज़ाकरा इज्तिमा में शहदादपुर हाज़री है। तो आशिकान रसूल वहाँ शामिल हो सकते हैं। एक और ख़ूबसूरत मुझे मैसेज आया, लेकिन शायद मजलिस उसको रेडी कर रही है, कि मुझे बताया गया है कि ग़ालिबन मदीना शरीफ जाते हुए या मदीना शरीफ से वापसी में बस के अंदर आशिकान रसूल इस वक्त मौजूद हैं और वो हमारा सिलसिला देख रहे हैं। तो उन्होंने मुझे वीडियो भी भेजा है, ऑडियो भी भेजी है, मैंने मजलिस को दे दी है, शायद थोड़ी देर में उसको हम प्ले करेंगे। लेकिन मैं इसलिए ये पहले कह रहा हूँ कि जो हमें देख रहे हैं अगर मदीना शरीफ जा रहे हैं तो भी हमारा सलाम अर्ज़ कीजिएगा, और अगर मक्के शरीफ आ रहे हैं तो वहाँ भी हमारे लिए दुआ कीजिएगा। अल्लाह आपका सफ़र अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। तो बहुत शुक्रिया नाज़रीन। अब चलते हैं हमारे स्कोर बोर्ड की तरफ, देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब 25 नंबर हैं डेरा गाजी खान वालों के, 27 नंबर हैं खानपुर वालों के। चलेंगे अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है तहरीर कीजिए। जनाब दोनों तरफ के स्लैब पे आगे आ जाएं। सेगमेंट है तहरीर कीजिए। पर्ची मेरे हाथ में आ गई है, क्या लिख रहे हैं आपको बताते हैं। खानपुर वाले यहाँ आ जाएं, डेरा गाजी खान वाले यहाँ आ जाएं जी। अच्छा एसी उनको ज़रा एसी भाई थोड़ा कम करें, हमारे खानपुर वाले भाई को थोड़ा ठंड लग रही है, थोड़ा एयर कंडीशन कम करें या थोड़ी देर के लिए बंद कर दें इसको। चले जनाब, दोनों तरफ की टीमें रेडी हैं और आपके पास मार्कर आ गया है। ठीक है, मार्कर आ गया आपके पास, ज़रा चेक कर ले, नाम लिख लें अपना।
चलें जनाब, अब 60 सेकंड है दोनों के पास। आपने उम्महातुल मोमिनीन के नाम लिखने हैं। उम्महातुल मोमिनीन के वक्त शुरू होता है अब। उम्महातुल मोमिनीन के नाम लिखें। जनाब 45 सेकंड हैं। उम्महातुल मोमिनीन एक बार रदी अल्लाह ताला अन्हा लिख दें। तकरीबन 30 सेकंड बाकी हैं। खानपुर और डेरा गाजी खान के इस्लामी भाइयों ने मोमिनों की माओं के नाम लिखने हैं। बीस सेकंड रह गए हैं। 10 सेकंड रह गए जनाब। 5, 2, 1 और वक्त खत्म हो गया है। रुक जाइए, अब बारी है, ये मार्कर दीजिए मुझे। खानपुर के इस्लामी भाई यहाँ आ जाए, यहाँ आ जाए। हजरत मैमूना रदी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत आयशा, हजरत खदीजतुल कुबरा, हजरत हफ्सा, हजरत बिनते जहश, ज़ैनब बिनते जहश। चलें फिर भी 1, 2, 3, 4, 5 रदी अल्लाह ताला अन्हुन जी। और वहाँ चलते हैं जनाब। डेरा गाजी खान वालों को वैसे भी नंबर की बड़ी सख्त ज़रूरत है। बीबी आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत खदीजतुल कुबरा, हज़रत मैमूना, हज़रत हफ्सा, हज़रत सफ़िया, हज़रत ज़ैनब, ज़ैनब बिनते जहश, हज़रत सलीमा, हज़रत जुवैरिया, हज़रत उम्मे हबीबा है ना जी। उम्मे सलमा है और ये उम्मे हबीबा है। ये दोनों जगह आपने हबीबा और सलमा लिख दिया। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, फिर भी इनकी 8 तो नाम फिर भी दुरुस्त हैं। तो डेरा गाजी खान वालों को 2 नंबर दिए जा रहे हैं। मुकाबला फिर बराबर हो गया है जनाब। अपना बोर्ड क्लियर करेंगे। एक और पर्ची निकाली जा रही है। क्या तहरीर करना है आप दोनों ने? जी आप रेडी हो जाएं। आपने कुरान पाक के पारों के नाम लिखने हैं। वक्त शुरू होता है अब। 60 सेकंड हैं। राइटिंग साफ सुथरी होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि जनूबी पंजाब से पढ़ने के लिए किसी को बुलाना पड़े। मैं को तकलीफ ना डेसो पढ़न विच। तीस सेकंड रह गए हैं। 20 सेकंड रह गए जनाब। बड़ी स्पीड से लिख रहे हैं भाई, ये तो लगता है 30 पूरे लिख देंगे। 10 सेकंड रह गए हैं। 5, 4, 3, 2, 1 और वक्त खत्म हो गया जनाब। रुक जाइए, मार्कर दीजिए। आप यहां आ जाएं। डेरा गाजी खान, अलिफ लाम मीम सयकूल तिलकर रसुल अम्मा यतसाअलून। ये तो यार रसुल है, ये तिलकर रसुल है बेटा। ठीक है, ये भी आपकी गलती है। तबारकल्लज़ी लन तनालुल बिर्रा भी आपने ठीक नहीं लिखा। वल मुहसनात, मेरा ख्याल है इनके 4 या 5 नाम ठीक हैं, लेकिन वहाँ तो उन्होंने पूरी माशाल्लाह बहुत लंबी लाइन लगा दी है। अब देखते हैं। एक, 2, 3 लन तनालुल 4 हामीम 5 सुब्हानल्लज़ी 6 वअलमू 7 क़ालल मला 8 ला युहिब्बुल्लाह 9 वइज़ा समिअू 10 वलौ अन्नना 11 यअतज़िरून 12 वमा मिन दाब्बा 13 वमा उबर्रिउ 14 रुबमा वमा उबर्रिउ रुबमा 15 अम्मन खलक 16 वमन यकनुत 17 वमाली 18 फमन अदलम 19 और अम्मा भी 20 पारों के तकरीबन उन्होंने नाम लिख दिए हैं और 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। खानपुर वाले फिर 2 नंबर से आगे जनाब। अब फैसला होगा आखिरी सेगमेंट में। दोनों टीमें अपनी जगह तशरीफ रखें। आइए स्कोर बोर्ड देखते हैं जनाब।
स्कोर बोर्ड से पहले स्कोर बोर्ड पे जाने से पहले एक बड़ी प्यारी किताब है, उसके बारे में कुछ बताता चलूं। उसमें क्या क्या है? उसमें है कि कबीरा गुनाह किसे कहते हैं, जादू करना कैसा है, वो कौन है जिसका हशर फिरौन के साथ होगा, पाक दामन औरतों पर जिना की तहमत लगाने का शरई हुक्म क्या है। ये बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे और जानना चाहते होंगे, तो उसके लिए माशाअल्लाह अल मदीनतुल इल्मिया की बड़ी प्यारी किताब है 76 कबीरा गुनाह, 76 कबीरा गुनाह है। आप इसको घर बैठे बैठे भी हासिल कर सकते हैं। इसका जो हदिया है वो तकरीबन 105 रुपये है। आप चाहें तो आपकी स्क्रीन पर नंबर अभी थोड़ी देर में चल जाएगा, उस पर कांटेक्ट करके आप अपने घर बैठे इसको मंगा सकते हैं इंशाअल्लाह, और आप ज़रूर मंगाइए, बहुत प्यारी किताब है। आइए जनाब, वीडियो कॉल जो मैंने बताई थी, मुसाफिरीन मदीना वापस वतन आ रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, आइए देखते हैं। मोहम्मद फ़ज़ैल रज़ा अत्तारी अर्ज़ कर रहा हूँ। इस वक्त हम मदीने शरीफ का एक काफ़िला एयरपोर्ट से वापसी की तरफ रवां दवा है। तो इस दौरान हम बस में बराह रास्त ज़हनी आजमाइश का सिलसिला देख रहे हैं। तमाम आज़मीन मदीना जो मदीना शरीफ से वापसी लौट रहे हैं वो इस प्रोग्राम को बराह रास्त देख रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह करीम आपका सफ़र कबूल फरमाए। क्यों मदीना छोड़ आया, तुझे क्या हुआ था अत्तार, वहीं घर अगर बसाता तो कुछ और बात होती। मैं जो यूं मदीने जाता तो कुछ और बात होती, कभी लौट कर न आता तो कुछ और बात होती। अगर आप बराह रास्त मुझे देख रहे हैं, अभी तक आप घर नहीं पहुंचे हैं, तो अभी तक आप सफ़र में हैं, हाथ उठाइए और हम सब की मग़फ़िरत के लिए दुआ कर दीजिए। और मैं एक और इल्तिजा करूँगा, जो सूए हरमैन से होकर आए हैं, अल्लाह ने आपको अपना घर, अपने हबीब का दर दिखाया है। नियत कर लें, इतनी बड़ी मेहरबानी हुई, इतना बड़ा एहसान हुआ, अब इंशाअल्लाह ज़िंदगी भर हमारी कोई नमाज कज़ा नहीं होगी। आका की सुन्नतों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें, दावत इस्लामी के मदनी माहौल से वाबस्ता रहें। अल्लाह पाक आपको बार बार और आपके सदक़े हमें भी ये सफ़र बार बार नसीब फरमाए। जनाब, इस वक्त तक देखते हैं कि 6 इस्लामी भाइयों के लिए राय मांगी गई थी, किसके बारे में नाजरीन क्या कह रहे हैं? अच्छा, पहले तो दोनों टीमों, जी, डेरा गाजी खान के लिए 30% राय है, खानपुर वालों के लिए 70% लोग कह रहे हैं, मगर इनका कहना गलत भी हो सकता है। कभी डेरा गाजी खान वाले आगे जाते हैं, कभी पीछे आते हैं, पता नहीं आखिरी सेगमेंट में क्या करते हैं। आपकी ये तो क्या राय, अब्दुल रऊफ, आपकी क्या राय है? नहीं, मेरी राय तो नहीं दी जा सकती ना। मैं तो राशिद भाई के मुतालिक आपकी राय पूछ रहे हैं हुजूर। अच्छा, राशिद भाई समझा सिलसिले के इन्होंने आपको पहुंचा दिया, अब इनके साथ भी जरा मदनी कसौटी होनी चाहिए। चलें, आज राशिद भाई के साथ मैं मदनी कसौटी कर लेता हूँ। जी जी इंशाअल्लाह, ठीक है। चले राशिद भाई, अब आज आपके पास 11 सवाल हैं, आप बूझिए मेरे जहन में क्या है। क्या वो कोई नबी है? पहला सवाल नॉर्मली मैं ये करता हूँ, क्या वो कोई इंसान है? खैर, आपने सवाल कर लिया, क्या वो नबी हैं? नहीं, वो नबी नहीं है। नबी पाक अलैहिस्सलाम के ज़ाहिरी ज़माने में वो थे? नहीं। क्या वो इंसान थे? बड़ी देर की मेहरबान आते आते। जी अल्हम्दुलिल्लाह, वो इंसान है। इल्म के हवाले से उनकी शोहरत है? जी, इल्म के हवाले से उनकी शोहरत है। 4 सवाल हो गए। इल्म फ़िक़्ह में उनका नाम है? इल्म फ़िक़्ह की खिदमत के हवाले से उनका नाम है? जी जी, इल्म फ़िक़्ह में भी उनका बहुत बड़ा नाम है। अभी तक तो आपने ये भी नहीं पूछा वो हयात हैं कि नहीं। हुजूर चलने देना इन्हें, चलने। क्या वो नज़म की सूरत में सरकार अलैहिस्सलाम की मधु सना भी करते हैं? आप जिस तरफ जा रहे हैं ये वो नहीं है, यानी इनकी वजह शोहरत नज़म नहीं है। यकीनन हर आशिक रसूल और ख़ास तौर पे अगर कोई बुज़ुर्ग हैं तो कुछ ना कुछ हो सकता है, नाते या कसाइद लिखे हों, लेकिन जिसकी वजह शोहरत नज़म हो, वो ऐसा नहीं है। फतवे के हवाले से वो मशहूर हैं? जी, फतवे के हवाले से वो मशहूर है। यू टर्न, क्या टर्निंग पॉइंट? क्या वो हयात हैं? हर अल्लाह का वली
حیات ظاہری حیات، ہاں، دنیاوی ظاہری حیات. ظاہری حیات سے وہ متصف نہیں ہیں. کیا ان کے شاگرد کی کتاب کا نام بہار شریعت ہے؟ جی نہیں. اللہ 9 سوال ہو گئے. 10واں کوئی کلو دے دیں آپ. ابھی 2 سوال ہیں نا، آپ پہلے قریب پہنچے، پھر ایک ہی کلو سے آپ پہنچ جائیں گے. اتنی مشہور شخصیت ہیں. وہ ملک پاکستان میں ان کا مزار ہے؟ نہیں. 10 سوال ہو گئے اور 11ویں کا کاؤنٹر. کیا ان کی کوئی مشہور کتاب مدنی نام کے تحت امیر علیہ سنت نے بیان فرمائی ہے نصاب کے طور پر؟ نہیں. سوال تو پورے ہو گئے. حضور انگلی پکڑا دیں. یہ وہ شخصیت ہیں جن کے شاگرد بھی مجتہد ہوتے تھے. اچھا نام لے رہے ہیں یہ تو مدنی فیس کے ساتھ لیں گے نا؟ مدنی فیس تو ہونی چاہیے. 3 دن مدنی قافلہ تو ان کو بھی چلے راشد بھائی. ماشاءاللہ. انشاءاللہ نیت کرتا ہوں جامعۃ المدینہ کے تحت قافلے جب سفر کریں گے انشاءاللہ ان میں شرکت کروں گا. ماشاءاللہ. ان کو امام الائمہ کہا جاتا ہے. اب دیکھیں سوال تو پورے ہو گئے. اب امام اعظم ابو حنیفہ. حضرت نعمان بن ثابت امام اعظم ابو حنیفہ. جواب درست دے دیا ہے. ویسے تو امام اعظم ابو حنیفہ نے بھی قصیدہ نعمانیہ لکھا اور کیا شاندار نبی پاک کی شان بیان کی، لیکن سید اعلیٰ حضرت کا جو مقام شاعری کی دنیا میں ہے ظاہر ہے یہ وہ والی بات جو آپ نے پوچھی تھی اس لیے میں نے کہا تھا. ماشاءاللہ. جی لیکن پھر بھی پہنچا دیا آپ نے. جی پہنچانا تو تھا. انہوں نے بھی تو انہوں نے جو آپ کو پہنچایا آپ نے پہنچا دیا. اچھے کو اچھا ہی مطلب جو ہے نا وہ دینا چاہیے نا بدلا. جناب اس ہفتے امیر علیہ سنت نے ناظرین بڑا پیارا رسالہ ہمیں پڑھنے کے لیے دیا ہے. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کا انداز تبلیغ دین. کیا آپ نے اسے ڈاؤن لوڈ کر لیا، پڑھنے کی ترکیب بنا لی؟ نہیں تو دیکھیے اللہ کے ولی نے کیسی کیسی دعاؤں سے نوازا ہے. رسالہ جو اب اس ہفتے کا ہے وہ ہے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا انداز تبلیغ دین. یا رب المصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جو کوئی رسالہ آقا کا انداز تبلیغ دین پڑھ یا سن لے اس کو ایسا بندہ بنا جس کی دعائیں قبول ہوا کرتی ہیں اور بے حساب مغفرت اس کا مقدر بنا دے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. انشاءاللہ نیت کر لیں کہ اس رسالے کو پڑھیں گے، اور بلکہ ہمارے لیے تو زبردست سہولت یہ ہوتی ہے کہ آڈیو رسالہ بھی آ جاتا ہے، وائس کی صورت میں بھی آ جاتا ہے جو نہیں پڑھ سکتے ان کے لیے. تو جناب چلتے ایک بار پھر اسکور بورڈ کی جانب اور دیکھتے ہیں مقابلہ کہاں پہنچا ہے، کیونکہ اب ہم نے فیصلہ کرنا ہے اور سیگمنٹ کرنا ہے. سفر ہے مگر اکیلے. جناب 27 نمبر ہیں ڈیرہ غازی خان، 29 نمبر ہے خانپور والوں کے. آئیے شروع کرتے ہیں آخری سیگمنٹ جس کا نام ہے سفر ہے مگر اکیلے. جناب دونوں ٹیموں سے ہر اسلامی بھائی سے 5-5 سوال پوچھے جائیں گے. آپ نے صحیح کہنا ہے یا غلط کہنا ہے اور کچھ نہیں کہنا. بڑی توجہ سے سنیے مگر فوری جواب دینا ہے. مشورہ کرنے کی اجازت نہیں ہے کیونکہ یہ سفر کرنا ہے اکیلے. محمد رفیق بھائی کی باری ہے. اب تک رفیق بھائی کی پرفارمنس بڑی اچھی رہی ہے. ڈیرہ غازی خان سے ان کا تعلق ہے. اب ان سے 5 سوال کیے جائیں گے. بہار شریعت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی تصنیف ہے. غلط. قرآن پاک نبی پاک علیہ السلام پر تقریباً 23 سال کے عرصے میں نازل ہوا. صحیح. جنات کو اللہ تعالیٰ نے آگ سے پیدا کیا. صحیح. نماز میں رکوع کرنا فرض ہے. غلط. سید الانبیاء ہمارے پیارے آقا کا لقب ہے. صحیح. جناب 4 صحیح جواب دے دیے ہیں. رکوع نماز میں فرض ہے، یہاں غلطی کر گئے. 4 نمبر حاصل کیے خانپور والوں نے. اب باری ہے جناب ڈیرہ غازی خان والوں کی. نماز کی 7 شرائط ہیں. غلط. خادم رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب ہے. غلط. نبی سے خلاف عادت ظاہر ہونے والی بات کو معجزہ کہتے ہیں. جی ٹھیک. صحیح. صحیح کہیں گے یا غلط کہیں گے؟ کہیے صحیح. صحیح. امام حسن امام حسین سے عمر میں بڑے ہیں. صحیح.
हजरत सईद बिन जैद रदी अल्लाह तआला अन्हु अशरा मुबशरा में से हैं। गलत जनाब ये आखिरी गलती की। हजरत सईद बिन जैद अशरा मुबशरा में से है, ये सही था। इन्होंने भी 4 नंबर हासिल किए हैं। अब बारी मुरीद हुसैन भाई की। ताल्लुक है इनका खानपुर से। जुन्नून हजरत उस्मान गनी का लकब है। सही। मौलाना नकी अली खान का बाजार बरेली हिंद में है। सही। बातनी बीमारियों की मालूमात किताब अमीर अहले सुन्नत ने तहरीर फरमाई है। जल्दी करें। गलत। असदुल्लाह हजरत अली का लकब नहीं है। गलत। नमाज के 12 फराइज हैं। गलत। जनाब आपसे भी एक ही गलती हुई है। जुन्नूरैन लकब था, जुन्नून लकब नहीं है। हजरत उस्मान गनी का 4 नंबर हासिल किए हैं मुरीद हुसैन भाई ने भी। कामरान रजा की बारी है जिनका ताल्लुक है डेरा गाजी खान से। मुकाबला बड़ा करीब करीब जा रहा है नाजरीन। बवक्त शहादत हजरत अली रदी अल्लाह तआला की उम्र मुबारक तकरीबन 63 बरस थी। सही। वो सुए लालाजार फिरते हैं, आला हजरत का कलाम है। सही। इहयाउल उलूम इमाम गजाली की मशहूर किताब है। सही। अब तक ज़ैनी आजमाइश के 12 सीजन हो गए। गलत। सूरह इखलास 28वें पारे में है। गलत। आपका नाम कामरान रजा है। सही तो बोलो ना, ऐसे ही पूछ लिए, सवाल तो पूरे हो गए थे। अच्छा अब देखना ये कि 5 में से कितने नंबर हासिल किए कामरान भाई ने? 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। अल्लाह, 1 नंबर का फर्क रह गया है। डेरा गाजी खान 36, खानपुर 37। अब आखिरी इस्लामी भाई हैं जिनके कांधों पर बड़ी जिम्मेदारी है। अब बारी जनाब सकलैन भाई की है। सकलैन का ताल्लुक खानपुर से है। उम्मुल मोमिनीन सैयदतुना ज़ैनब बिन्त जहश रदियल्लाहु तआला अन्हा का लक़ब ज़हरा है। गलत। बहजतुल असरार किताब सैयदी गौसे आजम ने लिखी है। सही। नमाज असर में 4 सुन्नतें और 4 फर्ज हैं। सही। मुफ्ती अहमद यार खान का तखल्लुस सालिक है। सही। सिर्फ असर और इशा की नमाज में सुन्नतें गैर मुअक्कदा होती हैं। सही। जनाब 5 में से सकलैन ने 4 जवाब सही दे दिए हैं। 1 गलती की है। बहजतुल इसरार गौस पाक ने नहीं लिखी है, यह उनकी सीरत पर किताब जरूर है। और अब जनाब फर्क कितना रह गया ये बताइएगा। 41 नंबर है खानपुर के। अगर डेरा गाजी खान वाले 5 के 5 सही जवाब देते हैं, मुकाबला बराबर हो जाएगा। 1 गलती करते हैं तो जनाब खानपुर की टीम आगे पहुंच जाएगी। अब आप तैयार हैं फैयाज अत्तारी भाई? शबे कद्र अशराए जहन्नम से आजादी की ताक रातों में होती है। सही। बड़ी 11वीं शरीफ माह रमजान की पहली तारीख को बनाई जाती है। गलत। सीधे हाथ से खाना सुन्नत है। सही। शाबानुल मुअज्जम 8वां महीना है। गलत। नमाज का जिक्र कुरान में 600 से जायद बार आया है। सही। अल्लाह, शाबान 8वां महीना था, यही सही था और इस वजह से गलती हुई और 1 नंबर से खानपुर वाले आगे बढ़ गए हैं। जबरदस्त मुकाबले के बाद जनाब खानपुर वालों को मुबारक हो, लेकिन जबरदस्त मुकाबला किया डेरा गाजी खान वालों ने। दोनों टीमों से गुजारिश है आगे तशरीफ लाएं। डेरा गाजी खान वालों को मौका मिलेगा और खानपुर की एक और टीम, जनूबी पंजाब की एक और टीम अगले राउंड में पहुंच गई है। आपस में मुलाकात कर लें दोनों टीमें और एक दूसरे को खानपुर वालों को मुबारकबाद भी दें। नाज़रीन अब वक्त हुआ है, हम बताते हैं आपकी क्या राय थी। कौन सा इस्लामी भाई आज का कॉन्टेस्टेंट ऑफ द डे है? बेहतरीन इस्लामी भाई कौन रहा? आइए आपकी राय बताते हैं। आ जाए, यहाँ आ जाए। यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों की कुरानदाजी भी करनी है, वो भी ले आइए। गुज़िश्ता जुमेरात को हम माहनामा फ़ैज़ान मदीना की कुरानदाजी नहीं कर सके थे, तो इंशाअल्लाह माहनामा फ़ैज़ान मदीना की कुरानदाजी भी आज ही होगी इंशाअल्लाह। मोहम्मद सकलैन गालिबन नाम आ रहा है। सकलैन भाई कौन है? अच्छा, सकलैन भाई जो हैं खानपुर की टीम के, उनके लिए सबसे ज़्यादा वोट आए हैं तो फैज़ान अबू हुरैरा उन्हें देंगे और यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों की कुरानदाजी भी करेंगे। मगर इससे पहले आइए नाजरीन आपकी कुरानदाजी करते हैं। जो आपसे एप्लीकेशन में सवाल पूछा गया था, रुकू यकीनन नमाज का फ़र्ज है, किसने सही जवाब दिया और फिर उनमें से 5 खुशनसीबों के नाम। जी, एप्लीकेशन की कुरानदाजी ये माशाल्लाह सकलैन भाई आपको फैज़ान अबू हुरैरा तोहफे में माशाल्लाह। कंप्यूटर कुरानदाजी कर रहा है जनाब। बताइए 5 वो कौन है? फर्स्ट पोजीशन जो सबसे पहले जवाब दिया जवाद रजा, और बाकी 4 हजरात की ये आईडी है, नोट कर लें। मैं पढ़ भी देता हूं, मुझे ये भी मैसेज आया कि आप पढ़ दिया करें, बाज़ औक़ात हम उसे नोट नहीं कर सकते। 62858 62 858 69724
6553865489 چیک کر لیں. اگر آپ کی آئی ڈی ہے تو ہم سے رابطہ کیجیے, ہماری مجلس بھی آپ سے رابطہ کرے گی. اب آئیے جناب, آپ سے قرآن دازی کرنی ہے. یہاں موجود جو بڑے اسلامی بھائی ہیں اپنا ٹوکن نکال لیں, دیکھتے ہیں کس کا نمبر آتا ہے آج. 1715 نمبر والے بھائی ہیں تو آ جائیں. 1715 ہیں اندر, چلے پیچھے جلدی سے آ جائیں بھائی, اسلامی بھائی آ جائیں. اور دوسرا انعام انشاءاللہ یہاں جو ہمارے بچے ہیں مدنی منع اپنا ٹوکن نکالیں. 1743 آ جائیں بھائی. 1743 آپ کا آ جائیں, اوپر آ جائیں جی. آپ کا یہ ماشاءاللہ, یہ لیں تحفہ لے لیں ماشاءاللہ. چلیں اب یہاں آ جائیں, یہاں آ جائیں. ناظرین, جو آپ سے آج سوال ہم کر کے جا رہے ہیں جس کا جواب آپ نے ایس ایم ایس کے ذریعے کل سلسلہ شروع ہونے سے پہلے دینا ہے. یاد رہے کل 9 بجے براہ راست سلسلہ ہوگا. کس امت کی تعداد سب امتوں سے زیادہ ہے؟ کس امت کی تعداد سب امتوں سے زیادہ ہے؟ ماہنامہ فیضان مدینہ جنوری سے جلدی جلدی اس کا جواب حاصل کر لیں. اور ماہنامہ فیضان مدینہ بہت ساروں نے ماشاءاللہ ہر مہینے اپنے دکان پر گھر پر سبسکرائب کرا لیا ہے, تو اگر آپ نے بھی نہیں کرایا تو کرا لیجئے. ہر جمعرات ہم اس کی قرآن دازی کرتے ہیں. اور آج ماہنامہ فیضان مدینہ کی قرآن دازی میں جو انعام جا رہا ہے وہ لالا موسیٰ جا رہا ہے. حمزہ علی سن آف سرفراز احمد, حمزہ علی بن سرفراز احمد, آپ کا رجسٹریشن نمبر ہے 137551. انشاءاللہ آپ تک ہمارے بڑے پیارے پیارے تبرکات انشاءاللہ پہنچ جائیں گے. جناب اب وقت ہوا ہے, اچھا آگے بھائی جو بڑے اسلامی بھائی تھے دے دیں بھائی تحفہ ان کا ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب وقت ہوا ہے, ہاں یہ انعام بھی رہ گئے. آپ میں سے کس کے سب سے زیادہ مدنی قافلے ہیں بھائی؟ جامعۃ المدینہ پڑھتے ہیں, اور جب جامعۃ المدینہ داخل 3 سال سے مدنی قافلے میں جا رہے ہیں جی. یعنی 5واں درجہ ہے 5 سال میں, یعنی کم از کم 4 سال تو یعنی ہو گئے مدنی قافلوں میں جی. اور کوئی ہے ان سے زیادہ؟ تو پھر چلیں 4 سال, یہ 5ویں سال والے ہیں نا. چلیں بھائی, مدنی کاموں کی ذمہ داری کس کے پاس زیادہ ہے؟ ڈویژن سطح پر مجلس مدنی انعامات کے اسلامی بھائی, اور کوئی ہیں بھائی؟ چلے بھائی, مدنی انعامات والوں کی کیا بات ہے, یہ تحفہ آپ کے لیے. ادب و شوق کے ساتھ سارے اسلامی بھائی صلاۃ و سلام کے لیے کھڑے ہو جائیں. مدینے کے زائر سلام سے کہنا تڑپتے ہیں تیرے غلام سے کہنا تڑپتے ہیں تیرے غلام سے کہنا بڑی چاہتوں سے اس
इज्तिमा के महफिल के अख्ताम की दुआ पढ़ लीजिए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर बर्दाश्त और सब्र, दूसरों की गलतियों पर उनका उज़्र कबूल करना और फराख दिली से मामले को हल करना यकीनन इस्लामी तालीमात का खूबसूरत पैगाम है। कैसे बनाया जाए उज़्र कबूल करने वाला जहन और ऐसे मिजाज पर मिले इस्तिकामत भी, ये सब जानने के लिए देखिए 21 जनवरी बरोज मंगल सुबह 8 बजे सिलसिला खुले आंख सल्ले अला कहते कहते, जिसका उन्वान है उज़्र कबूल करें, बराह रास्त मदनी चैनल पर।